अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। पेशे खिदमत है कहानी अंबर नाग मरिया। नाग अलमारी के ऊपर चौकस होकर बैठा था। जर्मन जासूस बाख और उसके साथी परेशान थे। बाख सबसे ज्यादा परेशान था क्योंकि उस पर नाग की खुफिया ताकत जाहिर हो चुकी थी। उसे मालूम था कि नाग कोठरी से फरार हो गया है और अब उसकी खोज में होगा और यकीनन उसे जिंदा नहीं छोड़ेगा। नाग अब अलमारी से उतरकर नीचे बड़े सोफे के पीछे आकर बैठ गया। वो मौका के इंतजार में था। आखिर उसे मौका मिल गया। बाघ के दोनों साथी सोफे पर बैठ गए। नाग सांप के रूप में फर्श पर रेंगता हुआ सोफे के पीछे आया और बिजली जैसी तेजी के साथ दोनों जासूसों को डस दिया। दोनों ने तड़प कर अपनी अपनी गर्दन पर हाथ रखा और उठ खड़े हुए। क्या हुआ? बाघ ने पूछा। किसी कीड़े ने काट खाया है शायद। बाघ लरज उठा। वो जानता था कि उन दोनों को किस कीड़े ने काट खाया है। अभी बाघ उन्हें कुछ कहने ही वाला था कि जहर ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया। वो दोनों जमीन पर गिर पड़े और उनके जिस्म लरजने लगे। चेहरे नीले पड़ गए और मुंह से झाग बहने लगा। बाघ बुत बना उन दोनों को देख रहा था। थोड़ी देर बाद वो मर गए। अब नाग इंसान की शक्ल में बाघ के सामने आकर खड़ा हो गया और बाघ की आंखों में आंखें डालकर बोला, अब तुम समझ गए हो कि मैं कौन हूं और मुझ में कितनी ताकत है। क्या मैं गलत कह रहा हूं? बाघ ने गला साफ करते हुए घबराहट में कहा, मुझे माफ कर दो। मैं कभी तुम्हारा पीछा करके तुम्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं करूंगा। नाग ने कहा, मुझे तुम्हारे नुकसान पहुंचाने का डर नहीं है। मैं अब तुमसे काम लेना चाहता हूं। मुझे बताओ कि इस शहर में तुम्हारे साथी कहां कहां काम कर रहे हैं। बाघ परेशान हो गया। अगर वो नाग को अपने साथियों के ठिकाने और नाम पते नहीं बताता तो वो उसे जिंदा नहीं छोड़ेगा। अगर बता देता है तो उसे उसके दूसरे साथी मार डालेंगे। उसकी जान मुसीबत में पड़ गई थी। नाग उसकी जहनी परेशानी को समझ रहा था। कहने लगा, इस बात की बिल्कुल फिक्र न करो तो कि तुम्हारे साथी मार डालेंगे। मैं तुम्हारे सब साथियों को हलाक करने का तैयार कर चुका हूँ। तुम्हें नुकसान पहुंचाने वाला एक भी जासूस बाकी नहीं रहेगा। अब मेरे साथ ताउन करते हुए मुझे बता देना चाहिए कि तुम्हारे साथी कहां पर हैं और उनके नाम क्या क्या हैं। बाघ के लिए अब सिवाय इसके और कोई रास्ता नहीं था कि वो नाग को अपने साथियों का नाम पता बता दे। उसने नाग से कहा, मेरे 6 साथी शहर में काम कर रहे हैं। उनके नाम और पते मेरी डायरी में लिखे हुए हैं। वो डायरी मेरे हवाले कर दो। बाघ ने कोट के अंदर वाली जेब से डायरी निकालकर नाग के हवाले कर दी। नाग ने कहा, अब नीचे तहखाने में चलो। नाग बाघ को हाथ लेकर नीचे तहखाने में आ गया। यहाँ उसने बाघ को एक कोठरी में बंद करके बाहर से ताला लगा दिया। जब तक तुम्हारे दिए हुए नाम ठीक नहीं निकलते तुम इस कोठरी में बंद रहोगे। बाघ ने कहा, क्या मेरी जान बख्शी हो जाएगी? इसका फैसला यहाँ की हुकूमत करेगी क्योंकि तुमने और तुम्हारे साथियों ने इस मुल्क को नुकसान पहुंचाया है और यहाँ के लोगों को हलाक किया है। ये कहकर नाग बाहर निकल गया। उसने फौरन महकमा एयरफोर्स के कमांडर को फोन किया। सर, मैं अभी आपसे मिलना चाहता हूँ। मैं नाग बोल रहा हूँ। कमांडर को मालूम था कि नाग एक सच्चा इंसान है और उनका हमदर्द है। उसने फौरन नाग को बुला लिया। नाग ने रॉयल एयरफोर्स के दफ्तर में पहुंचकर कमांडर के आगे डायरी रख दी। मैंने बाघ को गिरफ्तार कर लिया है और इस डायरी में लंदन में तकरीबी कार्रवाई करने वाले दूसरे जर्मन जासूसों के नाम और पते लिखे हैं। कमांडर ने डायरी खोलकर देखी तो हैरान रह गया क्योंकि वाकई उसमें 6 जर्मन जासूसों के नाम और पते लिखे थे। उसने नाग की तरफ देखकर कहा, मिस्टर नाग, तुमने हमारे लिए इतना बड़ा काम किया है कि मैं मलका सलामत से सिफारिश करूंगा कि तुम्हें फौज का सबसे बड़ा तमगा विक्टोरिया क्रॉस अता किया जाए। नाग मुस्कुराया। सर, मुझे आपके विक्टोरिया क्रॉस की जरूरत नहीं है। मुझे खुदावंद ताला ने अपनी अजीम नेमतों से सरफराज फरमा रखा है। ये मेरा फर्ज था जिसे मैंने पूरा कर दिया। अब आप मेरे साथ चलिए ताकि उन लोगों को गिरफ्तार किया जा सके। कमांडर ने नाग को साथ लिया और सबसे पहले जासूस के ठिकाने पर पहुंच गया। ये एक बाजार के कोने में होटल में बैरा बनकर काम कर रहा था। उसे फौरन गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस की गाड़ी उनके साथ थी। उसे हिरासत में लेकर पीछे जेल भिजवा दिया गया। इसी तरह 5 जासूस बारी बारी गिरफ्तार कर लिए गए। छठे जासूस का पता शहर से बाहर एक होटल का था। यहाँ पहुंचे तो मालूम हुआ कि वो तो क्लब का मालिक है और बड़ा गुंडा मशहूर है और बात बात पर पिस्तौल निकालकर गोली चला देता है। कमांडर और नाग क्लब के अंदर जाकर मेज पर बैठ गए। उस गुंडे जासूस का नाम रिचर्ड था। रिचर्ड ने भी दूर से नाग और कमांडर को देखकर महसूस किया कि ये नए लोग यहाँ कहाँ से आ गए। वो उनके पास आ गया। आप क्लब के मेंबर मालूम नहीं होते, उसने कहा। कमांडर ने खिसियानी सी मुस्कुराहट के साथ कहा, जनाब, हम माफी चाहते हैं। दरअसल बात यह है कि हमारा एक दोस्त यहाँ का मेंबर है और हमसे मुलाकात करना चाहते हैं। रिचर्ड ने जेब से पिस्तौल निकालकर उससे खेलते हुए कहा, आपके दोस्त का नाम क्या है? कमांडर ने कहा, उसका नाम विलियमसन है। उसने यूं ही कह दिया। रिचर्ड बदमाश भी समझ गया कि ये लोग झूठ बोलते हैं क्योंकि विलियमसन नाम का कोई मेंबर वहां मौजूद नहीं था। वो समझ गया कि ये शख्स सरकारी पुलिस का आदमी है और उनकी तलाश में आया है। रिचर्ड ने मकारी से कहा, आप तशरीफ रखिए, मैं उसे अभी भिजवाता हूँ। रिचर्ड तेजी से बच्चे बावर्ची खाने में आ गया। उसने खुफिया फोन पर अपने 6 हट्टे कट्टे बदमाश से कहा, मिकी माउस और डोनाल्ड डक क्लब के बड़े कमरे में 2 नए चेहरे कोने वाली मेज पर बैठे हैं। उन्हें पकड़कर नीचे तहखाने में ले जाकर बंद कर दो। यस सर। 6 के 6 बदमाश पिस्तौलें जेबों में छुपाए क्लब के बड़े कमरे में आ गए और उन्होंने कोने वाले मेज पर घेरा डाल लिया। पिस्तौलें निकाल ली और कमांडर और नाग की तरफ देखकर कहा, अगर जिंदा रहना चाहते हो तो खामोशी से हमारे आगे आगे चल पड़ो। कमांडर ने और नाग ने एक दूसरे की तरफ देखा।
नाग ने इशारे से कमांडर से कहा कि चले चलो। चुनाचे दोनों उठकर बदमाशों के आगे आगे चल पड़े। बदमाश उन्हें नीचे ले गए और तहखाने की एक पथरीली कोठरी में ले जाकर बंद कर दिया और बाहर ताला डाल दिया। रिचर्ड तेजी से नीचे आया और दरवाजे की छोटी सी खिड़की की सुलाखों के साथ मुंह लगाकर बोला, तुम लोग मुझे गिरफ्तार करने आए थे ना? कमांडर ने कहा, आपको गलतफहमी हुई है, असल में हम। खामोश, रिचर्ड ने चीख कर कहा, मुझे सब मालूम हो गया है कि तुम रॉयल एयरफोर्स के डायरेक्टर विंग कमांडर हो और ये तुम्हारा अपना आदमी है, और तुमने हमारे बाकी जासूस भी गिरफ्तार कर ली हैं। अब मैं तुम दोनों को जिंदा नहीं छोड़ूंगा और तुमसे अपने सारे साथियों का बदला लूंगा। ये कहकर रिचर्ड ऊपर चला गया। जब वो दोनों तन्हा रह गए तो कमांडर ने अपने माथे पर हाथ फेरते हुए परेशानी से कहा, अब क्या होगा मिस्टर नाग? हम तो उल्टे फंस गए। हमारे किसी आदमी को मालूम नहीं है कि हम यहाँ पर कैद हो गए हैं। नाग ने कहा, ये लोग हमें तो जिंदा नहीं छोड़ेंगे। कमांडर उठकर कोठरी में टहलने लगा। मैं मरना नहीं चाहता, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मेरी बीवी मर जाएगी, बच्चे दुनिया में अकेले रह जाएंगे, ये लोग हमें जरूर मार डालेंगे। कमांडर की आंखों में आंसू आ गए। नाग की खुफिया ताकत के बारे में कमांडर को कुछ भी मालूम नहीं था और नाग उसे बताना भी नहीं चाहता था। यही वजह थी कि वो बहुत परेशान हो रहा था। नाग खामोशी से उसे देख रहा था। जब कमांडर बहुत ही परेशान हो गया तो नाग ने कहा, घबराओ नहीं मिस्टर कमांडर, मैं तुम्हें यहाँ से जिंदा निकाल कर ले जाऊंगा। वो कैसे? कमांडर ने बौखला कर पूछा। बस तुम खामोश रहो और मुझे सोचने दो। तुम सोचते रह जाओगे और वो लोग हमें गोली से उड़ा देंगे। कमांडर की जान हवा हो गई थी। इतने में उन्हें कदमों की आवाज सुनाई दी। एक बदमाश चला रहा था। उसने दरवाजे की सुलाखों के साथ मुंह लगाकर कहा, तुम में से जो पहले मरना चाहता है वो हाथ खड़ा कर दे। नाग ने हाथ खड़ा कर दिया। मैं पहले मरना चाहता हूँ। कमांडर ने उसे रोककर कहा, खुदा के लिए मुझे अकेला मत छोड़ो। नाग ने उसे परे हटाते हुए कहा, कमांडर मर्द बनो, क्यों औरतों की तरह परेशान हो रहे हो? और नाग ने सुलाखों के साथ मुंह ले जाकर कहा, तुम मुझे पहले हलाक कर सकते हो, चलो हमारे साथ। दरवाजे की छोटी खिड़की खुल गई। बदमाश ने पिस्तौल का रुख नाग की तरफ कर दिया। खबरदार, अगर भागने की कोशिश की तो अभी गोली मारकर खोपड़ी पाश पाश कर दूंगा। नाग ने कहा, मैं अपनी मर्जी से मरने जा रहा हूँ, मुझे भागने की क्या जरूरत है भाई? और फिर यहाँ से भागकर मैं कहाँ जा सकूंगा भला? चलो बकवास बंद करो और सीधी तरह से मेरे आगे आगे चल पड़ो। कोठरी की खिड़की बंद करके ताला डाल दिया गया। कमांडर जल्दी से खिड़की की सुलाखों के साथ मुंह लगाकर नाग को बदमाश के आगे आगे जाते देखता रहा। वो समझ गया कि अब उसे मौत के मुंह से कोई न बचा सकेगा। वो नाउमीद होकर कोठरी के फर्श पर बैठ गया और अपनी मौत का इंतजार करने लगा। मौत उसे अपने सामने नजर आ रही थी। उसने खुदकुशी करने के बारे में सोचा, लेकिन उसका पिस्तौल बदमाशों ने छीन लिया था। नाग को लेकर बदमाश तहखाने की अंधेरी रातारी से गुजरते हुए कमरे में आ गए। नाग ने गौर से कमरे के चारों तरफ देखा। उसमें एक रोशनदान भी था जो इत्तेफाक से खुला था। बाकी सारी खिड़कियां बंद थी और उन पर पर्दे गिरे हुए थे। यहाँ रिचर्ड हाथ में पिस्तौल लिए कुर्सी पर बैठा था। नाग को उसके सामने लाकर खड़ा कर दिया गया। रिचर्ड ने घूरकर नाग को देखा और हुक्म दिया कि सतून के साथ इसे बांध दिया जाए। उसी वक्त नाग को सतून से बांध दिया गया। नाग ने हंसकर कहा, मिस्टर रिचर्ड, मुझे सतून के साथ बांधने से कुछ नहीं होगा। मैं देख रहा हूं कि तुम लोगों की मौत मेरे हाथों लिखी हुई है। अगर आप मौत के मुंह से बचना चाहते हैं तो चुपके से अपने बाकी साथियों के नाम बता दो, मैं तुम्हारी जान बख्शी की सिफारिश करूंगा। रिचर्ड कहका मारकर हंसा। तुम्हारा सर फिर गया है, मौत के खौफ ने तुम्हें पागल कर दिया है। खैर कोई बात नहीं, अभी तुम दूसरी दुनिया में चले जाओगे। नाग ने दोबारा कहा, मैं सच कह रहा हूँ रिचर्ड, मेरे हाथ अपने खून से ना रंगवाओ। अगर तुम बाज ना आए तो मुझे मजबूर होकर तुमको हलाक कर देना पड़ेगा। रिचर्ड ने पिस्तौल तान लिया और उसका रुख नाग की तरफ कर दिया और गरजा, मरने के लिए तैयार हो जाओ अहमक इंसान। क्या तुम्हें मालूम नहीं कि तुम रिचर्ड को गिरफ्तार करने जा रहे हो, जो इस मुल्क के सारे जासूसों का सरगना है? नाग ने कहा, और क्या तुम्हें मालूम नहीं है कि तुमने नाग को मारने की जुर्रत करने लगे हो, जिसको आज तक कोई हाथ नहीं लगा सका? रिचर्ड ने गाली देकर कहा, बकवास बंद करो और खुदा को याद करो। अब नाग अगर देर करता तो रिचर्ड की गोली से जरूर मर जाता। उसने आंखें बंद करने से पहले कहा, अच्छा मुझे 1 मिनट के लिए खुदा को याद कर लेने दो। और नाग ने आंखें बंद कर ली और गहरा सांस लिया। उसके साथ ही वो तोता बनकर रस्सियों में से निकलकर उड़ा और रोशनदान में से बाहर निकल गया। रिचर्ड और उसके साथी बुत बने फटी फटी आंखों से तकते रह गए। ये कैसे हो गया? रिचर्ड ने कांपती आवाज में कहा। यह कोई जादूगर था। उसके साथी ने कहा। पिस्तौल रिचर्ड के हाथ से गिर पड़ा था। उसने पिस्तौल उठाकर हाथ में लिया और चीख कर कहा, दूसरे को लाओ, उसे फौरन हलाक कर दो। बदमाश कमांडर कोठरी की तरफ भागे, लेकिन राहदारी में नाग जहरीले सांप की शक्ल में छुपा बैठा था। जो ही बदमाश उसके करीब से गुजरे, उसने उछलकर दोनों को डस दिया। दोनों बदमाश आवाज निकाले बगैर फर्श पर गिरे और तड़प कर मर गए। नाग अब रेंगता हुआ रिचर्ड के कमरे की तरफ आ गया। नाग ने देखा कि रिचर्ड बड़ी बेचैनी से पिस्तौल हाथ में लिए टहल रहा है। वो कोने में एक तरफ हो गया। फिर उसने पलक झपकते एक सांस लेकर शेर की शक्ल इख्तियार कर ली और धाड़ मारकर रिचर्ड के ऊपर गिरा। पिस्तौल रिचर्ड के हाथ से दूर गिर गया। शेर के एक ही पंजे ने रिचर्ड की गर्दन तोड़ दी। अब नाग फिर से असल इंसान की शक्ल में आ गया और राहदारी में से होता हुआ उस कोठरी की तरफ चला जहां उसका साथी कमांडर कहता। शेर की गरज की आवाज बाकी 4 बदमाशों ने भी सुन ली थी, जो कमांडर की कोठरी के बाहर पहरा दे रहे थे। वो रिचर्ड के कमरे की तरफ लपके। नाग ने रास्ते में उन्हें पकड़ लिया। वो बदमाशों को डसने के बाद तीसरे को डस रहा था कि उसने हमला कर दिया। नाग जल्दी से एक तरफ हट गया। चौथे बदमाश ने उस पर पिस्तौल से फायरिंग शुरू कर दी। नाग कोने में हटा और फिर शेर की शक्ल में आकर जोर से धाड़ा। दोनों बदमाश सुन रह गए
उन्होंने अपने सामने के भयानक शेर को देखा तो थर थर कांपने लगे। शेर ने लपक कर दोनों को दबोच लिया और एक झटके से उनकी गर्दनों के मनके तोड़ डाले। ये सारा मंजर कमांडर कोठड़ी से देख रहा था। बदमाशों को जहन्नम भिजवाने के बाद नाग ने फिर से इंसान की सूरत इख्तियार की और कोठरी का ताला तोड़कर डाला। अंदर कमांडर खौफ से कांप रहा था। ये क्या हो गया मिस्टर नाग? ये शेर कहाँ से आ गया था? नाग ने कहा, रिचर्ड ने एक शेर पाल रखा था, वो पागल हो गया और उसने हमला करके सारे बदमाशों को हलाक कर दिया। चलो अब जल्दी से यहाँ से निकल चलें। कमांडर बाहर आ गया। लेकिन नाग, हमें यहाँ से बाकी जासूसों का भी रिकॉर्ड तलाश करना होगा। उन्होंने रिचर्ड के कमरे में जाकर सारे कागजात छान मारे। आखिर उन्हें मालूम हुआ कि सिर्फ एक जासूस बाकी रह गया, जिसका असल नाम कैटल है, जो जर्मन है और लंदन के एक सर्कस में मैनेजर है। वहाँ वो एड्थ के नाम से काम कर रहा है। नाग और कमांडर वहाँ से निकलकर सीधे अपने दफ्तर गए। नहा धोकर नए पिस्तौल जेबों में रखकर लंदन के सर्कस की तरफ रवाना हो गए। उस वक्त शाम हो रही थी और लंदन ब्लैकआउट की वजह से अंधेरे में डूब रहा था। ये सर्कस शहर का मशहूर सर्कस था और 10-12 बरस से खेल दिखा रहा था। कमांडर और नाग पूछते पूछते मैनेजर के पास पहुंच गए। उन्होंने देखा कि छोटे कद और घुटे हुए बदन का एक सुर्ख टमाटर सी नाक वाला जर्मन मैनेजर बड़ा होशियार लगता था। उसने तेज नजरों से कमांडर और नाग को देखा। उसे मालूम हो चुका था कि शहर में उसके साथी जासूस पकड़े गए या मारे जा चुके हैं और अब लंदन की पुलिस उसकी खोज में है। उसने 2 अजनबी आदमियों को सर्कस में आते देखा तो चौकस हो गया। उसने कमांडर से पूछा, फरमाइए आपको मुझसे क्या काम है? कमांडर ने कहा, बात यह है मिस्टर एड कि हमारा एक दोस्त आपके सर्कस में एक नया खेल दिखाना चाहता है। अगर आप पसंद करें तो हम उसे आपके पास ले आएं। एड ने कहा, हाँ जरूर जरूर, मगर वो कौन है? क्या उसने पहले भी किसी सर्कस में काम किया है? नाग ने कहा, जी नहीं, पहले किसी सर्कस में काम नहीं किया, लेकिन उसे शौक बहुत है। आप उसकी ट्राई लेकर देख लें। एड को कमांडर और नाग की बातों से यकीन हो गया था कि असल में ये उसी की तलाश में आए हैं। चुनाचे उसने उन दोनों से निपटने का फैसला कर लिया। उठकर मुस्कुराता हुआ पाइप में तंबाकू भरने लगा, फिर बोला, तशरीफ रखें, मैं आपके दोस्त की हर मुमकिन मदद करूंगा। उन दोनों में करतब दिखाने वाले की जरूरत भी है। क्या आपका दोस्त तने हुए रस्से पर गलाबाजियां लगा सकेगा? नाग ने कहा, क्यों नहीं भाई, वो बड़ा माहिर है इस काम का। एड ने कहा, यह तो बड़ी खुशी की बात है। आजकल हमारा एक आदमी बीमार है, जिसकी वजह से हमारे शो बड़े नरम जा रहे हैं। मैं चाहता हूँ आप अपने दोस्त को कल किसी वक्त यहाँ ले आए। फिर उसने मेज पर जाकर 2 गिलासों में शरबत डाला और उन्हें पेश किया। लेकिन हम फिलहाल उसे ज्यादा तनख्वाह नहीं दे सकेंगे। आपको तो मालूम ही है, जंग का जमाना है, हमारी आमदनी ज्यादा नहीं है। हम तो अपने सर्कस की मशहूरी को निभा रहे हैं। कमांडर ने शरबत का घूंट निगलते हुए कहा, तनख्वाह की आप फिक्र न करें जी, हमारे दोस्त को तो सिर्फ शौक है सर्कस में काम करने का। वो खुद अमीर कबीर आदमी का बेटा है। ये तो बहुत अच्छी बात है। नाग ने शरबत का गिलास आधा पी लिया था। शरबत मजेदार था। एड उन दोनों से इधर उधर की बातें कर रहा था, फिर बोला, 1 मिनट की इजाजत दीजिए, मैं जरा एक जरूरी हिदायत देकर अभी आया। एड चला गया। कमांडर ने खुश होकर कहा, यही वो जर्मन जासूस कैटल है, बस अब हमें इसे गिरफ्तार कर लेंगे। तुम पिस्तौल मत निकालना, पिस्तौल मैं निकालूंगा, तुम फौरन इसकी मशकें कस देना। नाग ने महसूस किया कि उसका सर चकराने लगा है। कमांडर, क्या तुम्हारा सर भी चकरा रहा है? कमांडर ने पलके झपकाई, सर पर हाथ फेरा और फिर नाग की तरफ देखते हुए बेहोश होकर धड़ाम से सोफे से लुढ़ककर फर्श पर गिर पड़ा। नाग ने उठकर उसे पकड़ने की कोशिश की और वो भी लुढ़ककर फर्श पर गिर पड़ा और बेहोश हो गया। ये बड़ी खतरनाक चाल थी, जो नाग के लिए बड़ी मोहलिक हो सकती थी। उसकी जिंदगी एक अरसे के बाद खतरे में पड़ गई थी, क्योंकि बेहोशी की हालत में नाग कुछ नहीं कर सकता था। एट यानी कैटल ने बड़ी मक्कारी से शरबत में तेजी से बेहोश करने वाली दवा मिला दी थी। ये नाग की खुशकिस्मती थी कि कैटल को शरबत में जहर मिलाने का ख्याल नहीं आया था, वरना वो ऐसा भी कर सकता था। लेकिन कैटल चाहता था कि उन दोनों को हलाक करने से पहले उनसे मालूम कर लिया जाए कि उन्होंने किस किस जासूस को हलाक किया है। इतने में कैटल अंदर दाखिल हुआ। उसके 2 हबशी किस्म के आदमी उसके साथ थे। कैटल ने इशारा किया। दोनों हबशी नाग और कमांडर को उठाकर एक कमरे में ले गए और वहां जाकर उन्हें बंद कर दिया। उनकी तलाशी लेकर पिस्तौल निकाल लिए। कमरे के दरवाजे पर खड़े होकर कैटल का इंतजार करने लगे। इतने में कैटल भी वहां आ गया और उसने जर्मनी जुबान में हबशियों से कहा कि इन दोनों को कुर्सियों के साथ बांध दिया जाए। नाग और कमांडर को बेहोशी की हालत में कुर्सियों के साथ रस्सियों से जकड़ दिया गया। कैटल उनके सामने पिस्तौल जेब में रखकर बैठ गया। हबशियों ने नाग और कमांडर के सरों पर पानी डाल दिया। उन्हें होश आ गया और सर को झटका कर हबशियों को और फिर कैटल को अपने सामने देखा। नाग ने खुदा का शुक्र अदा किया कि वो अभी जिंदा है। अगर उसे बेहोशी की दवा के बजाय जहर दे दिया जाता तो वो कभी न बचता। कैटल ने तंजिया अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा, तो तुम दोनों मुझे गिरफ्तार करने आए थे। झूठ बोलने की जरूरत नहीं है, मुझे सब कुछ मालूम हो चुका है। तुम्हारे आने से पहले ही मेरे जासूसों ने मुझे इत्तला दे दी थी कि एक सरकारी अफसर अपने साथी जासूस के साथ मुझे गिरफ्तार करने आ रहे हैं। अब तुम मुझे ये बताओ कि तुम लोगों ने मेरे किस किस साथी को गिरफ्तार किया है? कमांडर कुछ कहने लगा था कि नाग ने उसे रोक दिया और खुद बोला, मिस्टर कैटल, हमारे हाथ तुम्हारा सारा रिकॉर्ड आ चुका है। हमने तुम्हारे सारे साथियों को हलाक कर दिया है। अब तुम इस मुल्क में अकेले जासूस रह गए हो। हुकूमत के पास तुम्हारी तस्वीर और तुम्हारा सारा रिकॉर्ड मौजूद है। अगर तुमने हमें मार भी दिया तो तुम न बच सकोगे। पुलिस तुम्हें आकर गिरफ्तार कर लेगी। इसलिए तुम्हारे लिए यही बेहतर है कि हमें छोड़ दो। हम हुकूमत से तुम्हें माफ़ी दिलवाने की पूरी कोशिश करेंगे।
कैटल रीछ की तरह घुर्राया। तुम लोग मेरे दुश्मन हो, तुमने मेरे बेहतरीन साथियों को कत्ल किया है। मैं तुम्हें कभी जिंदा नहीं छोड़ूंगा, चाहे उसके बाद मैं खुद फांसी के तख्ते पर चढ़ जाऊं। मैंने तुम दोनों को मारकर अपने इंतकाम की प्यास बुझाऊंगा। फिर उसने दोनों हबशियों को इशारा किया, सर्कस में जो सबसे जहरीला अफ्रीकी सांप है उसे लाओ। जो हुक्म जनाब। दोनों हबशी सर झुकाकर बाहर निकल गए। कैटल खूनखार नजरों से नाग और कमांडर को मुस्कुरा कर देख रहा था। कमांडर की तो सांप का नाम सुनकर जान निकल गई थी। वो कांपने लगा और नाग से सरगोशी में कहने लगा, नाग, मैं सांप से मरना गवारा नहीं कर सकता। अब क्या होगा, क्या हम मर जाएंगे? नाग ने जब सुना कि उन्हें नाग से डसवाया जा रहा है तो वो बहुत खुश हुआ, क्योंकि वो खुद तकलीफ करने से बच गया था। अब उसे खुद सांप या हाथी का रूप बदलने की जरूरत नहीं थी। वो सारा काम अफ्रीका के सांप से ले सकता था। उसने कमांडर से कहा, फिक्र ना करो कमांडर, तुम्हें कोई नहीं मार सकता। अभी तुम्हारी जिंदगी खुदा ने बहुत लिखी है। कैटल कहका लगाकर हंसा। तुम इस किस्म की खोखली और झूठी तसल्लियों से अपना दिल बेशक बहला सकते हो, लेकिन हकीकत यह है कि तुम्हारी जिंदगी के सिर्फ चंद मिनट बाकी रह गए हैं। जो सांप तुम्हें डसने वाला है उसके जहन में ये तासीर है कि जिसको डस दे उसका सारा जिस्म एकदम पिघलकर पानी बन जाता है। कमांडर ने थर थर कांपने लगा। नाग ने मुस्कुराकर कहा, तुम्हारे सांप से मिलकर मुझे बहुत खुशी हुई, और मुझसे ज्यादा खुशी तुम्हारे सांप को होगी। कमांडर की समझ में नहीं आ रहा था कि ये नाग को क्या हो गया है, ये किस किस्म की बातें कर रहा है। कैटल का ख्याल था कि नाग का दिमाग मौत के खौफ से चल गया है। इतने में हबशी एक टोकरी लेकर आ गए। टोकरी के अंदर सांप था। टोकरी मेज पर रख दी गई। कैटल ने एक लंबा चिमटा मेज के नीचे से निकालकर उसे टोकरी के अंदर डाला और सांप को पकड़कर बाहर निकाल लिया। सांप की शक्ल देखकर कमांडर की जान हवा हो गई। उसमें कोई शक नहीं था कि सांप देखने में भी बड़ा भयानक था। कोई 6 फीट लंबा और मोटा ताजा था। सर पर कलगी थी और उसके मूछें भी थी। कैटल ने सांप को कमांडर और नाग के सामने वाली मेज पर रख दिया। सांप ने सूं करके शोकर मारी और अपना फन फैला दिया। नाग ने गौर से सांप को देखा। सांप को एकदम एहसास हुआ कि कोई चीज उसके सामने है। सांप का फन सुकड़ गया और वो कांपते हुए मेज के साथ लग गया। उसके जिस्म पर लर्जा तारी था। फिर वो मेज पर से खिसक कर नीचे उतरा और उसने कैटल, कमांडर और दोनों हबशियों को आंखों के सामने अपना सर नाग के कदमों पर रख दिया। कैटल ने हैरानी से कहा, ये सांप को क्या हो गया? नाग हंसा। कैटल, ये सांप मेरा गुलाम है, ये मुझे कुछ नहीं कह सकता। हाँ, अलबत्ता तुम्हारी जान ले सकता है। नाग ने सांप को हुक्म दिया कि इस शख्स को हिलाक कर दो। सांप फुनकार मारकर उठा और कैटल की तरफ लपका। कैटल ने जेब से पिस्तौल निकालकर 2-3 गोलियां चला दी, मगर सांप इस दौरान में उछलकर कैटल की गर्दन पर डस चुका था। वाकई कैटल ने सच कहा था। सांप का जहर बेहद खतरनाक था। देखते ही देखते कैटल का जिस्म फटकर पानी पानी हो गया और उसकी हड्डियां तक पिघल गई। दोनों हबशी डर कर बाहर को भागे। नाग ने चिल्लाकर कहा, इन्हें जाने न देना। सांप बिजली की सी तेजी के साथ बाहर को भागा और उसने एक एक करके दोनों हबशियों को भी डस कर हिलाक कर दिया। कमांडर तो हक्का बक्का होकर रह गया। ये खेल, ये जादू का खेल उसकी समझ में नहीं आ रहा था। उसने नाग की तरफ देखकर कहा, नाग, मैं ये क्या देख रहा हूँ? नाग ने कहा, तुम जो कुछ देख रहे हो उसे साथ साथ भूलते चले जाओ। नाग ने सांप को वापस बुला लिया। सांप उसके कदमों पर आकर झुक गया। उसने सांप से कहा, हमारी रस्सियां खोल दो। कमांडर ने चीख कर कहा, नहीं नहीं, इसे मेरे पास ना आने देना। पहले तुम्हारी रस्सी खोले, फिर तुम मेरी रस्सियां खोल देना। नाग मुस्कुराया, अच्छा ऐसा ही होगा कमांडर। सांप ने नाग की रस्सियां तोड़ डाली। नाग कुर्सी पर से उठकर खड़ा हो गया। उसने कमांडर को भी रस्सियों से आजाद कर दिया। फिर उसने सांप की तरफ देखकर एक हाथ उसके सर पर रखकर कहा, अब तुम जा सकते हो। सांप ने अदब से गर्दन नीचे की और रेंगता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। कमांडर ने कहा, अब जल्दी से यहाँ से निकल चलते हैं, कहीं हमें कत्ल के जुर्म में धर न लिया जाए। नाग बोला, कत्ल के जुर्म में तो हम गिरफ्तार नहीं होते। हाँ, कैटल के साथी यहाँ ना आदम के। वो दोनों बड़े आराम से कमरे से निकलकर सर्कस से बाहर आ गए। अपने दफ्तर पहुंचकर कमांडर ने नाग से बहुत पूछने की कोशिश की कि आखिर वो सांप को कैसे अपना गुलाम बना लेता है, मगर नाग ने उस अहमक आदमी को कुछ भी ना बताया। सिर्फ इतना कहा, मैं स्विट्जरलैंड जा रहा हूँ, बराए मेहरबानी मुझे वहां पहुंचाने की कोशिश करो। जरूर ये कोई मुश्किल बात नहीं है, मैं तुम्हें रॉयल एयरफोर्स के खसूसी तैयारे में वहां पहुंचा दूंगा, मगर वहां जाकर तुम क्या करोगे? नाग ने कहा, जंगल में सांप पकड़ूंगा। कमांडर कहका मारकर हंस पड़ा। दूसरे रोज नाग रॉयल एयरफोर्स के खास जहाज में सवार होकर स्विट्जरलैंड की तरफ प्रवास कर रहा था। ये प्रवास बहुत खुफिया थी और समंदर के ऊपर कम बुलंदी पर की जा रही थी। शाम होने से पहले पहले नाग स्विट्जरलैंड के दारुल हुकूमत बर्लिन के एयरपोर्ट पर पहुंच गया। यहाँ वो बिल्कुल अकेला था। उसके पास इतनी रकम थी कि वो किसी अच्छे होटल में 1 महीना बड़े आराम से गुजारा कर सकता था। वो सीधा एक होटल में आ गया। यहाँ उसने सारे मुसाफिरों की फहरिस्त देखी। मारिया और अंबर यहाँ पर नहीं थे। बहरहाल वो होटल में ठहर गया और उसने दोनों की तलाश शुरू कर दी। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि मारिया तो स्विट्जरलैंड के एक गांव में मौजूद थी, मगर अंबर वहां पर नहीं था। वो मारिया को स्विट्जरलैंड के एक गांव में एक पुराने से कॉटेज में जिंदगी की सारी जरूरियात मुहैया करने के बाद फ्रांस की तरफ नाग की तलाश में निकल गया था। नाग ने बर्लिन शहर का चप्पा चप्पा छान मारा, मगर मारिया और अंबर का कोई खोज न मिल सका। एक रोज नाउमीद होकर वो अपने होटल वापस आया तो उसके कमरे का दरवाजा खुला था। वो बड़ा हैरान हुआ कि दरवाजा किसने खोल दिया। वो अंदर कमरे में दाखिल हुआ तो पीछे से किसी ने जोर से उसके सर पर कोई भारी शय मारी। नाग बेहोश होकर गिर पड़ा। ये लोग
कैटिल के जासूस साथी थे और वो नाग से अपने साथियों का बदला लेने यहाँ आए थे। वो लंदन से ही नाग का ताकुब कर रहे थे। उन्होंने नाग को उठाकर एक मोटर में डाला और उसे तेज रफ्तारी से चलाते हुए शहर से बाहर जाती सड़क पर निकल आए। शाम तक मोटर सड़क पर दौड़ती रही। आखिर दूर एक गांव की सुरख ढलानी छतें नजर आईं। मोटर एक कॉटेज के गैरेज में दाखिल हो गई। मोटर में से तीनों बदमाश बाहर निकले। उन्होंने बेहोश नाग के हाथ पांव लोहे के तार से कसकर बांधे और उसे उठाकर एक तंग कमरे में डालकर दरवाजे पर ताला डाल दिया। थोड़ी देर बाद नाग को होश आया तो उसने अपने आप को लोहे के तार में जकड़ा हो पाया। समझ गया ये काम जर्मन जासूसों के साथियों का है जो यहाँ उसके इंतजार में थे। बहरहाल उनकी शक्लें देखना चाहता था। इतने में एक बदमाश अंदर आया। उसके हाथ में पिस्तौल था। फिर दूसरा साथी भी आ गया। उसके हाथ में भी पिस्तौल था। उन्होंने पिस्तौल के आगे साइलेंसर लगाए, कमरे की खिड़कियों पर पर्दे गिराने और नाग की तरफ देखकर मुस्कुराने लगे। एक बदमाश ने कहा, तुम्हारी मौत बहुत करीब है, क्या तुम्हें कोई पैगाम देना है? नाग ने हंसकर कहा, सिर्फ एक पैगाम देना है कि मेरी तरफ गौर से देखते रहना। और इतना कहते ही नाग बुलबुल बनकर फुर करके उड़ा और दरवाजे से बाहर निकल गया। दोनों जासूस फटी फटी आंखों से एक दूसरे को देखते रह गए। ये क्यों कर हो गया? वो क्या देख रहे हैं? क्या साइंस के जमाने में ऐसा भी हो सकता है? क्या साइंस के जमाने में ऐसा भी हो सकता है कि एक आदमी आंखों के सामने देखते देखते बुलबुल बनकर उड़ जाए? मकान से बाहर जाकर नाग एक दरख्त की शाख पर बैठ गया और सोचने लगा कि उसे इन बदमाशों के साथ क्या सलूक करना चाहिए। क्या वो उन्हें माफ कर दे? लेकिन नहीं। अगर नाग ने उन बदमाशों को माफ करके छोड़ दिया तो ये लोग दोबारा हमला करेंगे और बड़ी होशियारी के साथ हमला करेंगे और हो सकता है कि नाग को हलाक कर दें। इसलिए दुश्मन को हमला करने से पहले ही हलाक कर देना चाहिए। नाग बुलबुल के रूप में उड़कर वापस मकान की खिड़की पर आया और यहाँ वो अफ्रीका के स्याह कोबरा की शक्ल इख्तियार करके नीचे दरवाजे में रेंगता हुआ कमरे में आ गया। दोनों बदमाश अंदर परेशानी के आलम में एक दूसरे से बातें कर रहे थे। नाग ने जाते ही एक को डसकर हलाक कर दिया। दूसरा संभलने भी न पाया था कि नाग ने उस पर भी हमला कर दिया। उन लोगों का एक तीसरा साथी भी था जो बाहर गाड़ी में बैठा इंतजार कर रहा था। वो उठकर मकान की तरफ आया कि उन लोगों ने इतनी देर क्यों लगा दी है। दरवाजे पर आते ही जो उसने अंदर साथियों की लाशें देखी तो उल्टे पैरों बाहर को भागा और गाड़ी स्टार्ट करके हवा से बातें करने लगा। नाग ने उसे हलाक करने की पूरी कोशिश की मगर वो इसमें कामयाब ना हो सका। नाग फौरन सांप से बाज बन गया और आसमान पर उड़कर जासूस का पीछा करने लगा। जासूस गाड़ी में सवार उसे बड़ी तेज रफ्तारी से उड़ाई लिए जा रहा था। बाज भी उसके ऊपर ऊपर साथ साथ प्रवास कर रहा था। बदमाश जासूस ने महसूस ही न किया कि उसकी मौत उसके सर के ऊपर उड़ रही है। एक बार नाग ने नीचे को झपटा मारा और जेट लड़ाका जहाज की तरह उसके ऊपर जन्नाटा मारकर गुजर गया। जब बाज ने 2-3 बार मोटर कार के ऊपर जन्नाटे मारे तो बदमाश जासूस का माथा ठनका कि ये बाज कहाँ से आ गया और उसके ऊपर क्यों चक्कर लगा रहा है। बाज का रंग सफ़ेद था और उसकी चोंच खून के रंग जैसी सुर्ख थी। स्विट्जरलैंड में कभी किसी ने इस किस्म का बाज नहीं देखा था। बदमाश जासूस ने जेब से पिस्तौल निकालकर चलती गाड़ी में से बाज पर फायरिंग शुरू कर दी। बाज की रफ्तार इतनी तेज थी कि गोली का निशाना न लग सका। सारी गोलियां खत्म हो गईं। सफेद बाज अब भी उसके सर के ऊपर प्रवास कर रहा था। मोटर गाड़ी पहाड़ियों के जंगल में से गुजर रही थी। ये एक छोटी सी पहाड़ी सड़क थी जो जंगल में से बल खाती गुजर रही थी। नाग काफी आगे जाकर पलटकर वापस आया और बड़ी तेजी से सामने से आकर झपटा मारकर ऊपर उठ गया। बदमाश जासूस परेशान हो गया और कार सड़क से फिसलते फिसलते बची। खौफ से उसका रंग जर्द था और माथे पर पसीना आ गया था कि या खुदा ये क्या बला उसके पीछे लग गई है। नाग यूं ही उससे खेल रहा था जब उसने देखा कि कार एक घने जंगल में आ गई है और दूर दूर तक सिवाय ऊंचे ऊंचे दरख्तों के और कुछ नहीं है। तो काफी आगे जाकर बाज नीचे उतर आया। जमीन पर आकर उसने एक हैबतनाक हाथी का रूप बदला और एक मजबूत दरख्त को जड़ से उखाड़ा और सड़क पर लाकर फेंक दिया। फिर वो सांप की शक्ल में आकर एक जगह छुप कर बैठकर तमाशा देखने लगा। इतने में जासूस की गाड़ी सड़क के मोड़ पर नमदार हुई। वो काफी स्पीड से आ रही थी। जो ही सामने उसने सड़क पर दरख्त कटा पड़ा देखा, फौरन ब्रेक लगा दी। गाड़ी दरख्त के बिल्कुल करीब आकर रुक गई। ब्रेक की चीख से एक बार तो जंगल गूंज उठा। बदमाश जासूस गाड़ी से बाहर निकलकर खड़ा हो गया और दरख्त को उठाने की कोशिश करने लगा, मगर दरख्त इतना बड़ा था कि वह अपनी जगह से हिला भी नहीं सकता था। आखिर उसके दिमाग में तरकीब आई। उसने कार में से एक रस्सा निकालकर दरख्त के साथ बांधा और उसका एक सिरा कार के साथ पीछे बांधकर उसे खींचने लगा। थोड़ी देर बाद ही दरख्त सड़क पर से हट गया। जासूस बड़ा खुश हुआ। नाग ताज्जुब से ये सब कुछ देखता रहा। उसने कार को आगे बढ़ने दिया। अब वो फिर बाज बनकर जासूस के सर पर उड़ने लगा। जासूस ने जो आसमानी बला को दोबारा नमदार होते देखा तो परेशान हो गया। ये बला फिर कहाँ से आ गई? अब जंगल खत्म हो रहा था और आबादी शुरू होने वाली थी। नाग आबादी शुरू होने से पहले उस दुश्मन जासूस को खत्म कर देना चाहता था। चुनाचे वो उड़ते उड़ते कार की छत पर बैठ गया। यहाँ उसने सांप का रूप बदल लिया और चलती कार की छत पर से रेंगता हुआ खिड़की के उतरे हुए शीशे में से गुजरकर कार के अंदर चला गया। उसने महसूस किया कि कार के अंदर एक खास किस्म की बू फैली हुई है। वो पिछली सीट पर से रेंग कर अगली सीट पर आ गया। अब वो जासूस के बिल्कुल साथ वाली सीट पर आकर बैठ गया और अपना फन फैला दिया। एक शोकर की आवाज आई। जासूस ने पलटकर अपने बाएं जानिब देखा। उसकी आंखें पथरा गईं और जिस्म पसीने में डूब गया।
اس کی ساتھ والی سیٹ پر سبز اور سیاہ رنگ کا ایک خوفناک سانپ اپنا پھن اٹھائے لال لال زبان باہر نکالتے ہوئے اسے تک رہا تھا۔ جاسوس نے آہستہ آہستہ بریک لگانی شروع کر دی۔ گاڑی ایک درخت کے پاس جا کر رک گئی۔ جاسوس سانپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے تک رہا تھا۔ اس نے آہستہ آہستہ اپنا ہاتھ جیب میں ڈال لیا۔ وہ جیب سے دوسرا بھرا ہوا پستول نکال کر سانپ کو ہلاک کرنا چاہتا تھا۔ سانپ نے جب جاسوس کا ہاتھ جیب کے اندر جاتے دیکھا تو خطرے کی گھنٹی بج اٹھی۔ سانپ اب زیادہ خطرہ مول نہیں لینا چاہتا تھا۔ بس ایک بجلی سی کوندی اور سانپ نے جاسوس کی گردن پر اچھل کر حملہ کر دیا۔ زہر اس قدر خطرناک تھا کہ جاسوس کی آنکھیں دیکھتے دیکھتے پھٹ کر باہر آ گئیں اور سارا جسم نیلا ہو کر پتھر کی طرح سخت ہو گیا۔ ناگ گاڑی میں سے رینگ کر باہر آ گیا۔ یہاں سے ایک گاؤں کی آبادی شروع ہو رہی تھی۔ دو چار مزدور جنگل میں لکڑیاں کاٹنے جا رہے تھے۔ انہوں نے گاڑی میں لاش کو دیکھا تو اس طرف آ گئے۔ اب انہوں نے ایک سیاہ سانپ کو دیکھ لیا تھا اور کلاڑے لے کر اس کو مارنے کے لیے لپکے۔ پکڑ لو، مار دو، جانے نہ پائے، بڑا زہریلا سانپ ہے۔ سانپ ایک درخت پر چڑھ گیا۔ مزدور نیچے کھڑے رہ گئے۔ انہوں نے دوسرے لوگوں کو بھی جمع کر لیا۔ درخت پر بڑا زہریلا سانپ چڑھ گیا ہے۔ اس نے گاڑی میں ایک آدمی کو ڈس دیا ہے، اس کی لاش گاڑی میں پڑی ہے۔ سانپ کو دیکھ کر لوگوں کا ہجوم اکٹھا ہو گیا تھا۔ اب اتفاق کی بات دیکھیے کہ اس جگہ سے ذرا اور اوپر پہاڑی کی ڈھلان پر ایک چھوٹا سا کاٹیج تھا جس کے دروازے پر تالا تھا۔ اس کاٹیج میں ماریا رہتی تھی۔ امبر ماریا کو اس کاٹیج میں چھوڑ کر خود ناگ کی تلاش کرنے فرانس گیا ہوا تھا۔ یہ کاٹیج اس نے خرید لیا تھا۔ اس پر تالا اس لیے ڈال دیا تھا کہ کسی کو شک نہ ہو کہ اندر کوئی رہ رہا ہے۔ ماریا چونکہ کسی کو دکھائی نہیں دیتی تھی اس لیے اس کے واسطے ایک کھڑکی کھول دی گئی تھی۔ ماریا اسی کھڑکی سے گھر کے اندر آتی اور باہر جاتی تھی۔ اس وقت ماریا کسی کام سے گاؤں گئی ہوئی تھی۔ ناگ کچھ دیر لوگوں کے ہجوم کے مزے لیتا رہا۔ جب اس نے دیکھا کہ مزدور درخت کو آگ لگانے ہیں تو وہ غصے میں آ گیا۔ کم بختوں کو مجھ سے ذرا ہمدردی بھی نہیں ہے۔ وہ بلبل بن کر درخت پر سے اڑ گیا اور ماریا کے کاٹیج کے اوپر جا کر بیٹھ گیا۔ لوگوں نے سانپ کو بلبل بن کر اڑتے دیکھا تو دم بخود رہ گئے۔ وہاں ایک شور مچ گیا۔ سانپ بلبل بن کر اڑ گیا۔ لوگ کاٹیج کی طرف بھاگے۔ ناگ وہاں سے بھی اڑا اور جنگل میں جا کر درختوں میں گم ہو گیا۔ گاؤں کے لوگ کتنی دیر ماریا کے بند کاٹیج کے سامنے کھڑے رہے۔ آخر جب انہوں نے دیکھا کہ اب جادو کی بلبل وہاں نہیں ہے تو وہ ایک ایک کر کے وہاں سے چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد ماریا آ گئی۔ وہ کھڑکی میں سے اندر آئی اور کھڑکی بند کر کے باورچی خانے میں کھانا بنانے چلی گئی۔ شام کا وقت ہو رہا تھا۔ جنگل کی طرف سے سرد ہوا چلنے لگی تھی۔ ماریا نے کھڑکی اور دروازوں کے شیشوں پر موٹے گرم کپڑے گرا رکھے تھے اور وہ اندر چھوٹی سی موم بتی روشن کرتی تھی، اس خیال سے کہ کسی کو شک نہ ہو کہ مکان کے باہر تو تالا پڑا ہے مگر اندر روشنی کیوں ہو رہی ہے۔ موم بتی کی ہلکی روشنی موٹے پردوں کے باہر نہیں نکلتی تھی۔ وہ آتش دان میں آگ بھی نہیں جلاتی تھی کہ اگر چمنی میں سے دھواں نکلا تو لوگ شک کریں گے کہ خالی مکان میں آگ کون جلا رہا ہے۔ ماریا بازار سے پکا پکایا کھانا لے آتی تھی۔ اس کا طریقہ وہی پرانے والا تھا، یعنی وہ ایک سٹور میں جاتی، وہاں کی الماری یا شیلف سے اپنی پسند کی چیز اٹھا کر وہاں قیمت رکھتی اور واپس آ جاتی۔ گاؤں میں شور مچ گیا تھا کہ کوئی غیبی بھوت سٹور سے چیزیں اٹھا کر اس کی قیمت رکھ کر چلا جاتا ہے۔ لوگ سٹور کو دیکھنے چلے آتے تھے۔ اب جو یہ واقعہ ہوا تو لوگوں نے افواہ اڑا دی کہ بھوت سانپ بن کر نمودار ہوا تھا۔ اس نے ایک آدمی کو ڈس کر ہلاک کیا اور پرندہ بن کر ڈھلان والی کاٹیج میں جا کر گم ہو گیا۔ ضرور اسی کاٹیج میں وہ بھوت رہتا ہے۔ لوگ آپس میں باتیں کرنے لگے۔ کچھ لوگوں نے چھپ کر اس کاٹیج کی نگرانی شروع کر دی جس میں ماریا رہتی تھی۔ ناگ جنگل میں سے انسان کی شکل میں باہر گاؤں میں آ گیا۔ اس نے اپنے بارے میں یہ باتیں سنی تو ہنس دیا، لیکن ایک افواہ پر اس کا ماتھا ٹھنکا۔ یہ کون سا بھوت ہے جو سٹور میں سے چیزیں لے کر اس کی قیمت رکھ کر چلا جاتا ہے؟ کہیں یہ ماریا تو نہیں؟ ناگ کے دل میں تیزی سے یہ خیال آیا اور اس خوشی سے اس کا چہرہ چمکنے لگا۔ ضرور یہ ماریا ہی ہوگی، مگر وہ کہاں مل سکے گی؟ ایک روز ایسا ہوا کہ گاؤں کے قہوہ خانے میں لوگ بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ باہر سخت سردی تھی، ابھی بارش ہو کر رکی تھی۔ شام کا اندھیرا جلدی جلدی پھیل رہا تھا کہ ایک آدمی بھاگتا ہوا اندر آیا۔ اس نے کہا، پہاڑ والے کاٹیج میں بھوت کی آواز سنائی دی تھی۔ سب لوگ حیرانی سے اس کا منہ تکنے لگے۔ کیا کہہ رہے ہو؟ سچ کہہ رہا ہوں چچا، میں نے خود آواز سنی ہے۔ کسی نے اندر فرش پر زور سے کرسی گھسیٹی تھی جبکہ کاٹیج پر تالا پڑا ہے۔ اندر کوئی بھی نہیں ہے۔ پھر میں نے دروازے کی در سے آنکھ لگا کر دیکھا، پردوں کے پیچھے ہلکی ہلکی روشنی ہو رہی تھی اور کسی عورت کے گانے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ ناگ سمجھ گیا کہ ماریا اسی کاٹیج میں رہتی ہے۔ اتنے میں لوگ اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ چلو چل کر دیکھتے ہیں، وہ ضرور کوئی بہروپیہ جادوگر ہے جس نے ایک آدمی کو سانپ بن کر ہلاک کر دیا۔ ہم اسے پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیں گے۔ وہ قاتل ہے اور اب عورت بن کر گانے گا رہا ہے۔ سب لوگ کلاڑیاں اور بندوقیں لے کر کاٹیج کی طرف چل پڑے۔ ناگ بھی جلدی سے باہر آ گیا۔ اس نے بلبل کا روپ بدلا اور اڑتا ہوا ان لوگوں سے پہلے ماریا کے مکان پر پہنچ گیا۔ اس نے انسان یعنی ناگ کی شکل میں آ کر دروازے پر دستک دی۔ ماریا، ماریا، دروازہ کھولو، میں ناگ ہوں۔ ماریا خوشی سے جھوم اٹھی، بھاگ کر دروازے پر آئی اور بولی، کھڑکی میں سے اندر آ جاؤ۔ ناگ، دروازہ امبر باہر سے بند کر گیا ہے۔ ناگ کھڑکی میں سے کود کر اندر آ گیا۔ اس نے اندر آتے ہی کھڑکی بند کر کے چٹخنی لگا دی۔ خدا کا شکر ہے کہ پھر تم سے ملاقات ہوئی۔ بہرحال یہ باتیں تو بعد میں ہوں گی، پہلے میں تمہیں یہ بتانا ہے کہ اس گاؤں کے لوگ کلاڑیاں اور بندوقیں لے کر تمہیں مارنے آ رہے ہیں۔ ماریا نے حیرانی سے کہا،
مجھے مارنے؟ مگر کیوں؟ انہیں میرا پتہ کیسے لگا؟ ناگ نے ساری کہانی جلدی جلدی ماریا کو سنا دی۔ اب وہ حملہ کرنے کے لیے مقابلے کے لیے تیار ہو گئے۔ سب سے پہلے کام ناگ نے یہ کیا کہ ماریا کو پچھلے دروازے سے نکال کر دور ایک درخت کے نیچے چھپا دیا اور خود کاٹیج میں واپس آ کر حملہ آوروں کا انتظار کرنے لگا۔ لوگوں کا ہجوم ماریا کے مکان کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ لوگ غصے میں تھے اور قاتل جادوگر کے خلاف نعرے بلند کر رہے تھے۔ کسی نے مکان کی کھڑکی کا نشانہ لے کر فائر کر دیا۔ پھر کیا تھا، سارے لوگ فائرنگ کرنے لگے۔ ناگ دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا۔ جب ان لوگوں کی گولیاں ختم ہو گئی تو وہ کلہاڑے اٹھائے مکان کی طرف بڑھنے لگے۔ کسی نے بلند آواز سے کہا، مکان کو آگ لگا دو۔ ناگ نے سوچا اب زیادہ صبر نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ یہ لوگ تو ماریا کے مکان کو جلا کر خاک کر دیں گے اور ان کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ انہیں ڈرانا چاہیے تاکہ ڈر کر یہاں سے ایسے دم دبا کر بھاگیں کہ پھر کبھی ادھر آنے کا نام نہ لیں۔ اچانک ناگ مکان کی کھڑکی کھول کر لوگوں کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے ایک ہاتھ اوپر اٹھا کر کہا، اگر تم لوگوں کو اپنی جان عزیز ہے تو یہاں سے پلٹ کر واپس چلے جاؤ۔ ہجوم میں سے ایک آدمی چلا کر بولا، پکڑ لو اسے، یہی ہے قاتل جادوگر۔ لوگ کلاڑیاں لہراتے ناگ کی طرف لپکے۔ ناگ ایک دم سے بلبل بن کر غائب ہو گیا۔ ناگ کو گم ہوتے دیکھ کر لوگ وہیں کھڑے کے کھڑے رہ گئے۔ اب ناگ ایک دم سے شیر بن کر ان کے سامنے آیا اور اتنی زور سے دھاڑا کہ لوگوں کے دل دہل گئے۔ کئی تو غش کھا کر گرنے لگے۔ شیر ان کی طرف غراتا ہو بڑھا۔ لوگ دم دبا کر اٹھ دوڑے اور گاؤں میں جا کر تتر بتر ہو گئے۔ شیر غائب ہو گیا۔ ناگ اصلی روم میں آ کر جلدی سے ماریا کے پاس درخت کے نیچے گیا اور اسے ساتھ لے کر واپس مکان میں آ گیا۔ اس نے احتیاط سے کام لیتے ہوئے کھڑکی اندر سے اچھی طرح بند کر لی۔ اب ناگ نے اپنی ساری لمبی داستان ماریا کو سنائی۔ ماریا نے اسے بتایا کہ امبر اس کی کھوج میں فرانس گیا ہوا ہے۔ ناگ نے کہا، فرانس میں تو گھمسان کی جنگ ہو رہی ہے، اسے وہاں نہیں جانا چاہیے تھا۔ میرا خیال میں اسے فرانس جا کر واپس لاتا ہوں۔ ماریا کہنے لگی، تمہیں 2-1 روز یہاں رہ کر اس کا انتظار کرنا چاہیے، ہو سکتا ہے وہ خود ہی واپس آ جائے۔ ہاں، اگر وہ نہ آ سکا تو پھر تم بے شک چلے جانا، بلکہ میں بھی تمہارے ساتھ ہی چلوں گی۔ ٹھیک ہے۔ رات کو دونوں نے کھانا کھایا اور اپنے کمرے میں جا کر سو گئے۔ آدھی رات کو کسی کھٹکے سے ناگ کی آنکھ کھل گئی۔ اسے یوں لگا جیسے کوئی کھڑکی کے کیواڑ اکھاڑنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ناگ جلدی سے بستر پر سے اٹھ کر ماریا کے کمرے میں گیا۔ ماریا گہری نیند سو رہی تھی۔ ناگ نے آواز دی، ماریا ماریا۔ ماریا جاگ پڑی۔ کیا بات ہے ناگ، تم گھبرائے ہوئے کیوں ہو؟ ناگ نے کہا، ہوشیار ہو جاؤ بہن، شاید یہ گاؤں کے احمق لوگ مکان میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ماریا سخت غصے میں بولی، ان لوگوں نے کیا سمجھ رکھا ہے آخر؟ مجھے اجازت دو کہ میں 2-4 آدمیوں کے سر کاٹ کر پھینک دوں۔ ناگ نے کہا، نہیں، ابھی وقت نہیں آیا، ہم ڈرا کر انہیں بھگا دیں گے۔ ناگ ماریا کو بیدار کرنے کے بعد ساتھ والے کمرے میں آ گیا۔ کھڑکی کا کیواڑ اکھڑنے والا تھا۔ ناگ نے محسوس کیا کہ باہر 3 آدمی ہیں اور ان کے پاس بندوقیں بھی ہیں۔ ایک آدمی نے سرگوشی میں کہا، بس اندر جاتے ہی گولیاں برسانی شروع کر دیں گے، امید ہے ہمیں لوٹ مار کا کافی سامان ملے گا۔ ناگ پریشان ہو گیا۔ دراصل وہ ان لوگوں کو کوئی نقصان پہنچانا نہیں چاہتا تھا، لیکن یہ لوگ اس پر قاتلانہ حملہ کرنے اور اس کی بہن ماریا کے گھر کو لوٹ کر آگ لگانے آ رہے تھے۔ اپنی اور ماریا کی زندگی بچانے کے لیے اس کے لیے ضروری ہو گیا تھا کہ وہ کوئی ایسا قدم اٹھائے۔ وہ ایک دم غائب ہو گیا۔ پھر وہ ماریا کے کمرے میں جا کر بولا، ماریا، یہ لوگ قتل کرنے کی نیت سے آ رہے ہیں، تم بھی جوابی حملے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ٹھیک ہے ناگ، میں تیار ہوں۔ ناگ نے سانپ کی شکل بدلی اور کھڑکی کے اوپر والی دیوار پر چڑھ کر ایک جگہ اندھیرے میں چھپ کر بیٹھ گیا۔ تینوں ڈاکو کھڑکی توڑ کر اندر آ گئے۔ انہوں نے اوپر تلے 6-7 فائر کر دیے۔ کمرے کی الماری میں لگے چینی کے جگ اور پیالے ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو گئے۔ ناگ کو ایک ہی خطرہ تھا کہ کہیں ماریا غلطی سے ان لوگوں کی فائرنگ کی زد میں نہ آ جائے۔ اب وہ ان قاتل ڈاکوں کو زیادہ وقت نہیں دینا چاہتا تھا، کیونکہ یہ لوگ سارے مکان کی چیزوں کو توڑ پھوڑ کر الٹ رہے تھے۔ ناگ سانپ کے روم میں رینگتا ہوا نیچے اترنے لگا۔ اتنے میں ماریا بھی وہاں پہنچ گئی۔ اس نے ایک آدمی کے سر پر زور سے کچھ مارا، وہ چکرا کر گر پڑا۔ دوسرے آدمی نے گولیاں برسانی شروع کر دی۔ اب ناگ رینگتا ہوا ایک آدمی کے قریب آ گیا۔ اس نے اسے بڑی تیزی سے ڈس دیا۔ یہ شخص لڑکھڑا کر فرش پر گر پڑا۔ اب ناگ انسان کی شکل میں سامنے آ گیا۔ اس دوران میں ماریا نے تیسرے قاتل کی بندوق چھین لی تھی۔ ناگ نے کہا، اگر تم نیک نیت کے ساتھ میرے پاس آتے تو میں تمہیں چائے پلاتا، لیکن تم نے مجھے اور میری بہن ماریا کو قتل کرنے کی نیت سے آئے ہو، اس لیے میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑ سکتا۔ وہ آدمی خوف سے کانپنے لگا تھا، کیونکہ کسی غیبی انسان نے بندوق کا رخ اس کی طرف کر رکھا تھا۔ اسے غیبی انسان نظر نہیں آ رہا تھا۔ ناگ نے کہا، اگر ہم نے تمہیں زندہ چھوڑ بھی دیا تو تم ہمارے لیے مصیبت کا باعث بن سکتے ہو۔ خداوند کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اس واقعے کا کسی سے ذکر نہیں کروں گا۔ ناگ کہنے لگا، لیکن تمہارے 2 ساتھی تمہاری آنکھوں کے سامنے ہلاک ہو چکے ہیں، تم ان کا ذکر ضرور کسی نہ کسی سے کر دو گے۔ وہ کہنے لگا، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں اے مقدس جادوگر، میں آج کے بعد سے اپنی زبان بند کر لوں گا، میں کسی سے کوئی بات نہیں کروں گا، میرے بچوں پر رحم کرو اور مجھے نہ۔ ماریا نے کہا، اچھا، ہم تمہاری جان بخشی کرتے ہیں، لیکن یاد رکھو ہم تمہاری نگرانی کرتے رہیں گے۔ جس روز جہاں کہیں بھی تم نے کسی سے آج کے واقعے کے بارے میں بات کی، ہم تمہیں اسی جگہ ختم کر دیں گے۔ اس نے گڑ گڑا کر کہا، کبھی نہیں، کبھی نہیں، ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ ناگ نے کہا، تو پھر اندر سے پھاوڑا لے کر آؤ اور باہر زمین کھود کر اپنے ساتھیوں کی لاشوں کو وہاں دفن کر دو۔ جو حکم جناب علی۔
اور وہ شخص دوسرے کمرے سے پھاوڑا لے کر باہر چلا گیا اور بڑی تیزی سے زمین کھودنے لگا۔ اس عرصے میں ماریا اور ناگ ایک طرف کھڑے اس کی نگرانی کرنے لگے۔ 1 گھنٹے کی محنت کے بعد اس نے 2 گڑھے تیار کر لیے تھے۔ ان گڑھوں میں دونوں کی لاشوں کو دفن کر کے اوپر سے مٹی ڈال دی گئی۔ پھر ناگ نے کہا اب تم یہاں سے بھاگ جاؤ، خبردار پھر کبھی ادھر کا رخ نہ کرنا۔ کبھی نہیں جناب، کبھی نہیں۔ اور وہ بھاگ کر رات کی تاریکی میں گم ہو گیا۔ ماریا اور ناگ سو گئے۔ صبح ان کی آنکھ کھلی تو دن کی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ انہوں نے ناشتہ کیا اور مکان کی گیلری میں گلاب کی بیل کے پیچھے جا کر بیٹھ گئے اور باتیں کرنے لگے۔ بندوقیں ہمارے پاس 2 آ گئی ہیں لیکن کارتوس ایک بھی نہیں ہے، ناگ نے مسکرا کر کہا۔ ماریا کہنے لگی کارتوس میں بازار سے جا کر لے آؤں گی۔ تمہارے پاس اتنے پیسے ہیں ماریا؟ پیسے بھی ہیں لیکن سرمایہ داروں کی دکان سے چیزیں لے کر میں ان کے دام نہیں رکھا کرتی۔ ایسا تو میں صرف غریب دکانداروں کے ساتھ کرتی ہوں۔ تم اسی جگہ بیٹھے رہو، میں ابھی بازار سے کارتوس لے کر آتی ہوں۔ ماریا چلی گئی۔ ناگ گلاب کی بیل کے نیچے بیٹھا گرم گرم چائے سے دل بہلاتا رہا۔ ماریا وہاں سے نکل کر سیدھی بڑے بازار کے چوک میں آ گئی۔ دن نکل آیا تھا، چوک میں رونق تھی، لوگ آ جا رہے تھے۔ ماریا اس گاؤں کی ساری دکانوں سے واقف ہو چکی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ کارتوس کس دکان میں بکتے ہیں۔ یہ ایک کافی بڑی دکان تھی۔ ایک پھولے ہوئے ٹماٹر جیسی ناک والا موٹا یہودی کاؤنٹر پر بیٹھا حساب کتاب کر رہا تھا۔ ملازم اپنی اپنی جگہوں پر گاہکوں کا انتظار کر رہے تھے۔ ماریا دکان میں داخل ہو گئی۔ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو سکی۔ ماریا الماریوں کے شیشوں میں سے جھانکتی ایک الماری کے پاس آ کر رک گئی۔ اس الماری میں وہ کارتوس پڑے ہوئے تھے جو اسے چاہیے تھے۔ اس نے ایک نظر ملازموں کو دیکھا، وہ اپنا اپنا کام کر رہے تھے۔ ماریا کو معلوم تھا کہ جو ہی اس نے الماری کھولی انہیں پتہ چل جائے گا۔ پھر وہ کیا کرے؟ کیا کسی طریقے سے ان ملازموں کو یہاں سے باہر نکال دے؟ لیکن یہ فضول بک بک کا کام تھا۔ آخر اسے کیا پڑی ہے اس کی؟ اگر وہ دیکھتے ہیں تو دیکھیں، اسے تو وہ بالکل نہ دیکھ سکیں گے۔ ماریا نے بڑے آرام سے الماری کی کنڈی کھول کر اس کا پٹ کھول دیا۔ الماری کا پٹ اپنے آپ کھلتا دیکھ کر ملازم چونکے۔ یہودی مالک نے چیخ کر کہا کم بختو، تم لوگ الماری ٹھیک طرح سے کیوں نہیں بند کرتے؟ دیکھتے نہیں اپنے آپ کھل گئی ہے، چلو اسے بند کرو۔ لیکن اس دوران میں ماریا نے کارتوسوں کے 4 ڈبے نکال کر ہاتھوں میں تھام لیے تھے۔ ایک نوکر تیزی سے الماری کی طرف آیا۔ اس نے الماری بند کی تو اس کا جسم ماریا کے جسم سے ٹکرا گیا۔ وہ دہشت زدہ ہو کر چلایا، یہاں کوئی بھوت ہے، ابھی میرا جسم اس کے جسم سے لگا ہے۔ موٹا یہودی اٹھ کر آ گیا۔ کیا آپ بک بک کر رہے ہو؟ یہاں کوئی بھوت نہیں آ سکتا۔ اب جو انہوں نے دیکھا تو سامنے لگی کارتوس کے ڈبوں کی قطار میں سے 4 ڈبے غائب تھے۔ یہودی غصے میں بولا 4 ڈبے کون اٹھا کر لے گیا؟ نوکر نے کہا جناب وہی بھوت لے گیا ہے جو ابھی ابھی یہاں کھڑا تھا۔ یہودی نے نوکر کے سر پر زور سے چپت ماری۔ حرام خور، چوری تم کرتے ہو اور نام بھوت کا لگا رہے ہو؟ جلدی نکالو کارتوسوں کے 4 ڈبے، نہیں تو ابھی پولیس کے حوالے کرتا ہوں۔ ماریا کو یہودی پر بڑا غصہ آیا۔ اسے یہ گوارا نہیں تھا کہ ایک بے قصور نوکر چوری کے الزام میں پکڑا جائے۔ اس نے پیچھے سے آ کر یہودی کے کان میں کہا کارتوس میں نے اٹھائے ہیں۔ ایک عورت کی آواز اپنے بالکل قریب سن کر یہودی موٹے کی روح کانپ اٹھی۔ کون ہو تم؟ ماریا ذرا پرے ہٹ کر کھڑی تھی، ہنس کر بولی میں بھوت ہوں۔ میں اگر چاہوں تو ابھی تمہارا کچومر نکال سکتی ہوں۔ بولو نکال دو کچومر۔ نہیں نہیں، مجھے معاف کر دو۔ تو پھر اس نوکر کو کچھ نہ کہنا، اس نے چوری نہیں کی، ڈبے میں نے اٹھائے ہیں۔ یہودی خوف سے تھر تھر کانپ رہا تھا۔ باقی ملازم بھی ہکے بکے کھڑے تھے۔ ماریا نے کہا خبردار، اگر کوئی اپنی جگہ سے ہلا، جب میں دروازے میں سے گزرتے ہوئے دروازہ بند کر دوں تو پھر تم لوگ اپنی اپنی جگہوں پر جا کر بیٹھ جانا، اور ہاں کسی سے کوئی بات نہ کرنا۔ اگر تم میں سے کسی نے بھی کسی گاؤں والے کو میرے بارے میں بتایا تو میں آ کر اس کی اشارہ کاٹ کر سارا خون پی جاؤں گی، سمجھ گئے تم؟ سمجھ گئے۔ یہودی اور نوکروں نے کانپتی ہوئی آوازوں میں کہا اچھا تو میں جا رہی ہوں، اور ماریا دکان سے باہر نکلتے ہوئے زور سے دروازہ بند کر دی گئی۔ دروازہ بند ہوا تو یہودی نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا خبردار، کسی سے اس بھوت کے بارے میں کوئی بات نہ کرنا، خدا جانے یہ بھوت ہم پر کیا ظلم ڈھائے۔ ماریا کارتوس لے کر مکان پر آ گئی۔ ناگ نے دیکھا کارتوس بڑے اور عمدہ تھے، کہنے لگا انہیں بندوقوں میں بھرو اور باقی سنبھال کر رکھ لو۔ اس گاؤں میں ہر شخص کے پاس بندوق ہے، یہاں ہمیں ہوشیار رہنا ہوگا۔ جب ناگ کو اس گاؤں میں رہتے ہوئے 1 ہفتہ گزر گیا تو اس نے ماریا سے کہا ماریا بہن، امبر معلوم ہوتا ہے کسی مصیبت میں پھنس گیا ہے، میرا خیال میں فرانس جا کر اسے تلاش کروں۔ ماریا نے کہا میں بھی تمہارے ساتھ چلتی ہوں۔ ناگ نے کہا نہیں، تمہارا یہاں رہنا ہی ٹھیک ہے، کیونکہ اگر امبر پیچھے یہاں آ گیا تو تمہیں نہ پا کر وہ زیادہ پریشان ہوگا، اور ہو سکتا ہے کہ وہ کسی دوسرے ملک کو نکل جائے۔ اس لیے تم اسی مکان میں رہ کر ہم دونوں کا انتظار کرو، میں جلدی سے جلدی اسے ساتھ لے کر واپس آنے کی کوشش کروں گا۔ شام کے بعد ناگ نے ماریا سے اجازت لی اور سرحد کی طرف روانہ ہو گیا۔ سوئٹزرلینڈ کی سرحد سے نکل کر وہ بیلجیم میں داخل ہونا چاہتا تھا تاکہ وہ فرانس پہنچ سکے۔ سوئٹزرلینڈ کی سرحد سے کوئی 200 میل اوپر ہی سے پہاڑیاں شروع ہو گئی تھی جہاں فوج کے دستے گشت کر رہے تھے۔ ناگ کے لیے سرحد عبور کرنا کوئی مشکل بات نہیں تھی۔ اس نے بلبل بن کر پرواز کی اور سوئٹزرلینڈ کی سرحد سے نکل کر بیلجیم میں آ گیا۔ اس ملک میں اس نے 2 روز قیام کیا۔ تیسرے روز وہ فرانس میں آ گیا۔ یہاں جنگ کی تیاریاں پورے زوروں پر تھیں۔ رات کو بلیک آؤٹ ہوتا اور اتحادیوں کے طیارے بمباری کر کے واپس چلے جاتے۔
پورے ملک میں فرانس کے آزادی پسند گوریلوں نے جرمن حملہ آوروں کے خلاف زبردست کارروائیاں شروع کر رکھی تھیں۔ جرمن جاسوس جگہ جگہ پھر رہے تھے، گسٹاپو کے سپاہی گلی گلی محلے محلے پھر رہے تھے، ذرا کسی پر شک ہوتا اسے پکڑ کر اسی وقت گولی مار دیتے۔ ناگ کے پاس پیسے ختم ہو گئے تھے، پیسوں کے بغیر وہ اس ملک میں ایک دن بھی زندہ نہیں رہ سکتا تھا۔ قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی تھی، بغیر پیسے کے کوئی پینے کو پانی بھی نہیں دیتا تھا۔ پیسہ کہاں سے پیدا کیا جائے؟ ناگ سوچنے لگا وہ چوری کبھی نہیں کر سکتا تھا، کسی کے پیسے اٹھا بھی نہیں سکتا تھا، کسی بینک میں ڈاکہ بھی نہیں ڈال سکتا تھا، پھر وہ کیا کرے؟ اچانک اسے خیال آیا کہ ہر ملک کی زمین کے اندر کسی نہ کسی بادشاہ کا خزانہ دفن ہوتا ہے۔ وہ کسی سانپ کو تلاش کر کے اسے حکم دے گا کہ زمین کے خزانے میں سے تھوڑا سا سونا یا کچھ جواہرات لا دے۔ ان جواہرات یا سونے کو فروخت کر کے وہ روپیہ حاصل کر سکتا ہے۔ مگر سوال یہ تھا کہ یہاں سے سانپ کیسے تلاش کیا جائے، کیونکہ یورپ کے علاقے میں سانپ بہت کم پایا جاتا ہے۔ پھر بھی ناگ شہر سے باہر نکل گیا۔ سورج غروب ہو رہا تھا۔ یہاں ایک پرانا قلعہ تھا جس کی ایک دیوار بمباری کی وجہ سے ڈھہ چکی تھی۔ اس کے پاس ہی ایک کھائی تھی جس میں لمبی لمبی جنگلی جھاڑیاں اگی تھیں۔ یہاں چاروں طرف ویرانی ہی ویرانی تھی۔ قلعہ چونکہ پاس تھا اس لیے ناگ کو یقین تھا یہاں ضرور کسی نہ کسی بادشاہ کا خزانہ دفن ہوگا، اور اگر خزانہ دفن ہے تو اس پر سانپ بھی ضرور بیٹھا ہوگا۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ کیوں کر معلوم کیا جائے کہ خزانہ کس جگہ دفن ہے۔ ناگ نے قلعے کی دیوار کے پاس جا کر یوں ہی جھک کر زمین کو دیکھنا شروع کر دیا۔ وہ بھی سانپ تھا۔ خزانے کی بو پالنے کی حس اس میں بھی بڑی تیز تھی۔ وہ بڑی احتیاط سے جھک کر زمین کی جانچ پڑتال کر رہا تھا کہ کسی نے اس کی گردن پر بندوق کی نالی رکھ دی۔ ہاتھ کھڑے کر دو اور واپس چلو۔ ناگ نے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ وہ گھوما تو دیکھا سامنے گسٹاپو کی پولیس کے 3 بڑے خونخوار چہروں والے سپاہی بندوقیں رائفلیں تانے اس کے سر پر کھڑے ہیں۔ خاموشی سے ہمارے آگے آگے چلو، بھاگنے کی کوشش کی تو گولی مار کر کھوپڑی اڑا دوں گا۔ ناگ کو بھلا کیا ضرورت تھی بھاگنے کی؟ وہ ان کے آگے آگے چل پڑا۔ ذرا فاصلے پر جھاڑیوں میں ایک جگہ فوجی جیپ کھڑی تھی۔ اس میں بیٹھ جاؤ۔ ناگ چپکے سے جیپ میں بیٹھ گیا۔ اس کے دونوں ہاتھ باندھ دیے گئے تھے، گلے میں بھی رسی ڈال دی گئی۔ جیپ جھاڑیوں میں سے ہوتی قلعے کے مغربی دروازے والی سڑک پر آ گئی۔ یہاں کچھ دور چلنے کے بعد سامنے ایک بیرک آ گئی جس کے باہر ایک فوجی ٹرک کھڑا تھا اور 2 سپاہی پہرا دے رہے تھے۔ ناگ کو ایک کوٹلی میں لے جا کر بند کر دیا گیا۔ جلد ہی ایک ٹھگنے قد کا سرخ منہ والا جرمن کپتان ایک سپاہی کے ساتھ اندر آ کر ناگ کے سامنے بیٹھ گیا۔ اس نے ایک پل کے لیے ناگ کو گھور کر دیکھا، پھر غرایا، تمہارے باقی ساتھی کہاں ہیں؟ ناگ ہنس پڑا۔ کمبخت پھر وہی ڈرامہ شروع ہونے والا تھا۔ ہر جرمن سپاہی کو اسی پر یہی شک پڑ جاتا کہ وہ فرانسیسی گوریلا ہے۔ اس کو ہنستا دیکھ کر جرمن کپتان کو سخت غصہ آ گیا۔ اس نے زور سے ناگ کے چہرے پر ایک تھپڑ جڑ دیا۔ یہ ناگ کی سخت بے عزتی تھی۔ ناگ ایک دم بھڑک اٹھا۔ اس نے زور سے ایک پھنکار ماری اور ایک دم سے غائب ہو کر سانپ کی شکل بدل لی۔ جرمن کپتان اور سپاہی گھبرا کر پرے ہٹ گئے کہ یہ کیا ہو گیا، یہ سانپ کہاں سے آ گیا؟ شوٹ کر دو، اسے شوٹ کر دو، جرمن کپتان نے حکم دیا۔ سپاہی نے رائفل سے سانپ کا نشانہ باندھا اور فائر کر دیا، مگر ناگ وہاں سے نکل گیا اور پیچھے سے ہو کر جرمن کپتان کی ٹانگوں کے پاس آ گیا۔ سپاہی نے دوسرا فائر کیا۔ گولی جرمن کپتان کی ٹانگ میں لگی۔ وہ چیخ مار کر گرا۔ سانپ نے سپاہی کی گردن پر ڈس دیا۔ اب سپاہی چیخ مار کر گرا اور تڑپنے لگا۔ سانپ نے دوسری بار جرمن کپتان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا اور جلدی سے اس کے ماتھے پر ڈس دیا۔ تھوڑی دیر میں دونوں ڈھیر ہو گئے۔ گولیوں کی آواز سن کر جرمن سپاہی بھاگے بھاگے وہاں گئے۔ کپتان اور سپاہی کی لاشیں پڑی تھیں اور گوریلا غائب تھا۔ بیرک میں شور مچ گیا۔ گوریلا کپتان کو مار کر بھاگ گیا۔ چاروں طرف فوج کے سپاہی پھیل گئے، مگر بھلا سانپ ان کے ہاتھ کہاں سے آ سکتا تھا؟ ناگ سانپ کی شکل میں بیرک سے نکل کر قلعے کی سڑک پر آ گیا۔ سامنے قلعے کا پرانا ٹوٹا پھوٹا آدھا زمین میں دھسا ہوا دروازہ تھا۔ سانپ قلعے کے دروازے سے گزر کر اندر آ گیا۔ اندر قلعے میں ہر طرف ویرانی برس رہی تھی۔ جھاڑیوں اور کھنڈروں میں سے رینگتا ہوا ناگ ایک بڑے سے ہال کمرے میں آ گیا جس کے ستون ابھی تک قائم تھے، مگر آدھی چھت گر چکی تھی۔ ناگ ایک چبوترے کے اوپر چڑھ گیا۔ یہ سنگے مرمر کا چبوترا تھا۔ ناگ نے اپنا پھن اٹھا کر لال لال آنکھوں سے چاروں طرف دیکھا اور اپنی سانپوں کی زبان میں زور سے سیٹی بجا کر کہا، کوئی ہے کیا؟ تھوڑی دیر بعد ایک سبز دھاریوں والا سانپ ستون کے پیچھے سے نکل کر ناگ کے چبوترے کے آگے آ گیا۔ اس نے آتے ہی اپنی گردن جھکا کر پھن زمین کے ساتھ لگا دیا اور بولا، اے عظیم دیوتا، میں آپ کی ہر خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ اگر آپ حکم دیں تو میں اپنی جان بھی آپ پر نچھاور کرنے میں فخر محسوس کروں گا۔ ناگ نے اسی وقت انسان کی شکل اختیار کر لی۔ سانپ نے ایک بار پھر ناگ کے آگے اپنا سر جھکا دیا۔ ناگ نے کہا، مجھے تمہاری جان کی ضرورت نہیں، مجھے مال چاہیے۔ یہ بتاؤ اس قلعے میں کوئی خزانہ بھی دفن ہے کیا؟ سانپ نے ادب سے جواب دیا، عظیم دیوتا، جہاں آپ تشریف رکھتے ہیں اس کے بالکل نیچے ایک صندوق زر و جواہرات سے بھرا ہوا دفن ہے۔ اس صندوق پر میں پہرا دیتا ہوں۔ ناگ نے خوش ہو کر کہا، یہ تو بڑی اچھی بات ہے۔ اب تم ایسا کرو کہ جلدی سے نیچے خزانے کے پاس جاؤ اور وہاں سے 2 بہترین اور قیمتی جواہرات لے کر اوپر آ جاؤ۔ سانپ نے کہا، حضور، جواہرات کی بجائے اگر آپ حکم دیں تو میں سونے کا ایک قیمتی ہار لا کر پیش کروں۔
ہاں सोने का हार ही ले आओ, अभी हाजिर होता हूँ हजूर। इतना कहकर सांप वहां से गायब हो गया। थोड़ी देर बाद वो वापस आया तो उसने अपने मुंह में एक निहायत कीमती सोने का हार थाम रखा था। हार नाग के कदमों में डालकर बोला, अजीम देवता आपकी नजर, कोई और खिदमत? कुछ नहीं, अब तुम जा सकते हो। सांप चला गया। नाग ने सोने का हार उठाकर गौर से उलट पलट कर देखा। सचमुच बड़ा कीमती हार था। फ्रांस के किसी मलका का मालूम होता था। बहरहाल उसे तो इतनी गर्ज थी कि उसे बेचकर कुछ रुपए हासिल कर सके ताकि अंबर की तलाश के सिलसिले में उसका गुजारा होता रहे। अभी तक वो भी उस हार की कदरों कीमत से वाकिफ नहीं था। नाग ने हार संभालकर कमीज की अंदर वाली जेब में रखा और किले से निकलकर शहर जाने वाली सड़क पर चल दिया। रास्ते में उसे एक पुरानी सी बस जाते हुए मिल गई। नाग उस बस में सवार होकर शहर पहुंच गया। ये शहर फ्रांस के बेहतरीन और मशहूर शहरों में से था। नाग ने बहुत जल्द एक जौहरी की दुकान का पता लगा लिया। जौहरी अपनी शानदार दुकान के अंदर शीशे की अलमारी के करीब बड़ी कीमती कुर्सी पर बैठा सिगार पी रहा था। अलमारियों में जवाहरात और सोने के हार जगमगा रहे थे। जौहरी ने एक पुराने मैले से कपड़ों वाले नौजवान को अंदर आते देखा तो नाक सुकेड़ लिया और नौकर को आवाज देकर पूछा, ये कौन अंदर चला रहा है? नाग ने वहीं रुककर कहा, आपको दिखाने के लिए एक नादिर हार लेकर आया हूं, अगर इजाजत हो तो पेश करूं। जौहरी समझ गया कि ये कोई चोर है और कहीं से ताज़ा चोरी करके आया है। चूंकि उसके पास चोर भी चोरी का माल लाकर बेच जाया करते थे, इसलिए वो चुप हो गया और हाथ के इशारे से नाग को करीब बुलाकर कहा, कहाँ है हार? नाग ने हार निकालकर जौहरी के सामने मेज पर रख दिया। जौहरी एकदम उछल पड़ा। हार देखकर उसकी आंखें चकाचौंध हो गई थी। उसने जल्दी से हार थाम लिया और उठते हुए नाग से कहा, मेरे साथ अंदर आ जाओ। दुकान के पिछले कमरे में जाकर जौहरी ने हार को अच्छी तरह देखा भला, फिर नाग से कहा, यह हार तुमने कहाँ से चोरी किया है? नाग ने कहा, मैंने चोरी नहीं किया। जौहरी हंस पड़ा। बहरहाल मैं तुम्हें गस्टापो के हवाले कर सकता हूँ, बोलो क्या तुम्हें 500 रुपये मंजूर हैं? ठीक है, मुझे 500 रुपये मंजूर हैं, नाग ने कहा। उसने सोचा फिलहाल 500 रुपये ही काफ़ी होंगे, कहाँ वो हार लेकर फिरता रहेगा। जौहरी असल में गस्टापो यानी जर्मन फौज पुलिस का वालों का अपना आदमी था। उसने गस्टापो को इतला करवा दी थी कि एक आवारा गर्द नौजवान बड़ा कीमती हार लेकर उसके पास मौजूद है। चुनाचे जो ही नाग रुपए लेकर दुकान से बाहर निकला, गस्टापो पुलिस के सिपाहियों ने उसे गिरफ्तार कर लिया। नाग समझ गया कि जौहरी ने गद्दारी कर दी है। अब क्या हो सकता था? गस्टापो नाग को गिरफ्तार करके शहर के फौजी दफ्तर में ले गई और एक कमरे में बंद करके उससे पूछगिछ शुरू कर दी। रुपए भी उससे छीन लिए गए। नाग इस पूछगिछ से तंग आ चुका था। फिर ये लोग तशद्दुद भी करते थे, यानी बिजली का तार बदन के साथ लगाकर झटके भी देते थे। नाग के सामने एक जर्मन अफसर बैठा उसकी आंखों में आंखें डाले उससे पूछ रहा था कि उसने इतना कीमती हार कहाँ से चुराया है। नाग ने कहा, अगर मैं सच सच बता दूं तो क्या तुम यकीन कर लोगे? जर्मन अफसर ने कहा, जरूर यकीन कर लूंगा अगर तुम सच बोले तो। नाग ने कहा, तो यकीन करो, मैंने ये हार शहर के पुराने किले के एक दफनशुदा खजाने से लिया है। जर्मन अफसर मुस्कुराया, क्या तुम हमें चलकर खजाना दिखा सकते हो? जरूर, मगर खजाना मैंने खुद भी नहीं देखा। जर्मन अफसर ने नाग को गिरबान से पकड़कर झंझोड़ते हुए कहा, क्या तुम मुझे अहमक समझते हो? नाग को गुस्सा तो बड़ा आया, मगर वो गुस्से को पी गया और कहने लगा, बात यह है कि मुझे ये हार मेरे एक दोस्त सांप ने लाकर दिया है। जर्मन अफसर बोला, सांप ने लाकर दिया है, ये कैसे हो सकता है? नाग ने कहा, मेरे साथ किले में चलो, मैं तुम्हारे सामने अपने दोस्त सांप को बुलाकर दिखा दूंगा। जर्मन अफसर समझ गया कि ये शख्स झूठ बोल रहा है और उसको दूसरी तरफ लगाने की कोशिश कर रहा है। उसने नाग के झूठ का भांडा फोड़ने के लिए कहा, सांप से तुम किस तरह बात कर सकते हो? तुम इंसान हो और वो सांप है। नाग ने फैसला कर लिया था कि आज वो सच बोलता जाएगा। उसने मुस्कुराकर कहा, इसलिए कि मैं खुद सांप हूँ, मेरी आंखों में झांक कर देखो, क्या ये आंखें तुम्हें सांप की आंखें मालूम नहीं होती? जर्मन अफसर कुछ परेशान सा हो गया, फिर फौरन ही संभल कर बोला, तुम्हारी आंखों में तो मुझे कोई ऐसी बात नजर नहीं आती। नाग ने कहा, अच्छा तो फिर मैं तुम्हें सांप बनकर दिखा दूं। अब तो जर्मन अफसर उसके पास खड़ा सिपाही कहका मारकर हंस दिया, क्या तुम किसी सर्कस में मस्खरे रहे हो? फिर गुस्से में बोला, अगर तुमने 5 मिनट के अंदर ना बताया कि यह हार तुमने कहाँ से चोरी किया है तो मैं बुरी तरह से पेश आऊँगा। मैं तुम्हें अभी ले जाकर किले वाला खजाना दिखा सकता हूँ। अब जर्मन अफसर को कुछ यकीन सा आने लगा था कि यह नौजवान सच ही ना कह रहा हो, क्योंकि उसने दादी अम्मा से सुन रखा था कि बाज़ जादूगरों के पास ऐसा जादू होता है जिसकी मदद से वो सांप से बातें कर लेते हैं। कहने लगा, अच्छा चलो मैं तुम पर यकीन कर लेता हूँ, तो फिर मुझे पुराने किले में ले चलो। जर्मन अफसर अपने 2 सिपाहियों के साथ नाग को हथकड़ी लगाकर पुराने किले में ले आया। नाग ठीक उसी जगह पहुंच गया जहां उसकी मुलाकात सांप से हुई थी। उसने जर्मन अफसर से कहा, क्या तुम मेरी हथकड़ी नहीं खोल सकते? बकवास बंद करो, जर्मन अफसर चिल्लाया। नाग ने एक बार फिर अपने गुस्से को दबा लिया। उसने सोचा कि उस गुस्ताख जर्मन अफसर को अपनी करामत जरूर दिखानी चाहिए ताकि बाद में ये उसका नौकर बनकर उसके आगे हाथ जोड़ता फिरे। नाग ने अपने मुंह से सीटी की सी आवाज निकाली। थोड़ी देर बाद ही पत्थरों में से वही सब्ज धारियों वाला जहरीला सांप निकलकर नाग के सामने आ गया। उसने सर झुका दिया और पूछा, अजीम देवता क्या हुक्म है? नाग ने सांप की जुबान में कहा, खजाने में से एक और हार लेकर ऊपर आ जाओ। जो हुक्म अजीम देवता।
सांप चला गया। जर्मन अफसर और सिपाहियों की कुछ समझ में नहीं आया कि नाग ने सांप से क्या बातें की, लेकिन वो नाग की इस जादूगरी से बहुत मुतासिर हुए कि उसने सचमुच सीटी बजाकर सांप को बुला लिया था। जर्मन अफसर सांप को देखकर डर कर परे हट गया था और उसने पिस्तौल का रुख सांप की तरफ कर दिया था, लेकिन नाग ने फौरन मना किया कि गोली हरगिज न चलाना, वो किसी को कुछ नहीं कहेगा। सांप के वापस जाने के बाद जर्मन अफसर बोला, तुम बड़े कमालात के जादूगर हो। नाग मुस्कुराया, अभी तुमने मेरे कमालात देखे नहीं। थोड़ी देर बाद सांप वापस आया तो उसने अपने मुंह में जवाहरात का एक बड़ा कीमती हार पकड़ रखा था। जर्मन अफसर और सिपाही दंग रह गए। हार की चमक आंखों के खीरा कर रही थी। जर्मन अफसर की नीयत खराब हो गई। उसने नाग से कहा, यह हार मुझे दे दो। नाग बोला, यह खजाने का हार है और किसी की अमानत है। उस खजाने पर यह सांप पहरा दे रहा है और उस वक्त तक पहरा देता रहेगा जब तक इस खजाने का असल मालिक नहीं आ जाता। जर्मन अफसर ने पिस्तौल का रुख नाग की तरफ करके कहा, अगर तुमने सांप से हार लेकर मुझे ना दिया तो मैं गोली चला दूंगा। नाग परेशान सा हो गया कि यह शख्स लालच कर रहा है। उसने अपनी जुबान में सब्ज धारी वाले खजाने के सांप को सारी बात समझा दी और कहा कि वो नाग के हुक्म के बगैर कोई हरकत ना करे। उसने जर्मन अफसर से कहा, मैं तुम्हें यहाँ इसलिए लाया हूँ कि तुम्हें यकीन हो जाए कि मैंने चोरी नहीं की। अब सारा तुम्हारा फ़र्ज़ है कि मुझे छोड़ दो और इस हार के लिए ज़िद ना करो। जर्मन अफसर बोला, अगर तुम इस खजाने से एक हार लेकर इसे बेच सकते हो तो फिर मुझे हार देने में क्या एतराज़ हो सकता है? क्या तुमने अमानत में खयानत नहीं की? नाग ने कहा, चूंकि मैं खुद सांप हूँ इसलिए मैं ऐसा कर सकता हूँ, और जो हार मैंने फ़रोख्त किया है उसे ये सब्ज़ खजाने वाला सांप रात को जाकर उसे ले आएगा। जर्मन अफसर ने पिस्तौल को हिलाते हुए कहा, अगर तुमने अपने आप इस सांप से हार लेकर मुझे ना दिया तो मैं अपने सिपाहियों को हुक्म दूंगा कि तुम्हें और सांप दोनों को गोली मारकर हलाक कर दिया जाए। नाग ने अपनी लाल लाल आंखों से घूर कर जर्मन अफसर को देखा और कहा, तुम इस तरह बाज ना होगे। अच्छा तो फिर मैं जा रहा हूँ। इतना कहकर नाग ने आंखें बंद कर लीं और देखते देखते सबकी नज़रों के सामने वो एक छोटी सी चिड़िया बनकर फुर करके उड़ गया और किले की दीवार के ऊपर जाकर बैठ गया। जर्मन अफसर और सिपाही दम बखुद होकर रह गए। हथकड़ी अपने आप पत्थरों पर गिर पड़ी थी। ये क्या, ये कैसे हो गया? उसने मुंह खोलकर कहा, जनाब यहाँ से भाग चले। सब सांप भी जवाहरात के हार के साथ कहीं गुम हो चुका था। उन्हें नाग की आवाज़ सुनाई दी, क्या अब भी तुम्हें यकीन नहीं आया कि मैं सच कह रहा हूँ और बड़ी आसानी के साथ तुम लोगों को हलाक कर सकता था, मगर मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। जर्मन अफसर बोला, तुम फिर से इंसानी शक्ल में मेरे सामने आ जाओ, मैं वादा करता हूँ कि तुमसे कुछ नहीं कहूँगा। नाग उसी वक्त इंसान के रूप में दोबारा सामने आ गया। जर्मन अफसर वाकई नाग का दोस्त बन चुका था। उसने पिस्तौल जेब में डाल लिया और नाग से हाथ मिलाकर बोला, तुम बहुत कमाल के जादूगर हो, मैं मान गया हूँ। आज से हम दोनों गहरे दोस्त हैं। मुझे यकीन आ गया है कि तुमने चोरी नहीं की। आओ वापस चलते हैं। जर्मन अफसर नाग को लेकर दोनों सिपाहियों के हमरा वापस दफ्तर में आ गया। यहाँ उसने नाग के रुपए वापस कर दिए और उसे बड़ी आला किस्म की चाय पिलाई, खाना खिलाया। रात को दोनों बैठे बातें करते रहे। नाग ने उसे सिर्फ इतना ही बताया कि वो जादूगर है और ये जादूगरी उसने अफ्रीका के एक जादूगर से सीखी है। उसके आगे नाग ने उसे कुछ न बताया और कुछ बताने की ज़रूरत भी नहीं थी। अब ऐसा हुआ कि उस जर्मन अफसर के साथ जो दो सिपाही थे उनमें से एक सिपाही की नीयत ख़राब हो गई और उसने किले में जाकर ख़जाना चुराने का फ़ैसला कर लिया। वो अंधेरा होते ही पुराने किले में उस जगह पहुंच गया जहां सब्ज सांप जवाहरात का कीमती हार लेकर आया था। उसने इधर उधर तलाश शुरू कर दी कि खजाना कहाँ दफन हो सकता है। ढूंढते ढूंढते आखिर उसने देखा कि एक जगह पत्थरों में एक गड़ा सा बना हुआ है। जर्मन सिपाही का कुदाल अपने साथ ले गया था। उसने कुदाल से गड़ा खोदना शुरू कर दिया। ये गड़ा जब काफ़ी गहरा हुआ तो अचानक वहाँ एक सुरंग का मुंह निकल आया। वो मारा, यकीनन खजाना इस सुरंग के अंदर होगा। सिपाही सुरंग में दाखिल हो गया। रास्ता तंग था और सिपाही को झुककर अंदर जाना पड़ रहा था। वो आगे बढ़ता चला गया। आगे जाकर सुरंग की छत ऊंची हो गई। अब सिपाही एक दलान में खड़ा था। सामने एक चबूतरा था जिसके ऊपर एक संदूक पड़ा था। यही है खजाना। सिपाही भागकर संदूक के पास गया। उसने जोर लगाकर उसका ढकना खोल दिया। मेरे खुदाया, सिपाही दंग रह गया। संदूक हीरे जवाहरात और सोने के कीमती हारों से भरा हुआ था। सिपाही की बाछें खिल गई। बड़ा खुश हुआ, खुशी से नाचने लगा। उसने दोनों हाथ बढ़ा बढ़ाकर हीरे जवाहरात उठाकर जेब में भरने शुरू कर दिए। जेब उसकी जब भर गई तो सिपाही ने सोने के हार निकालकर गले में पहनने शुरू कर दिए। जब आधे से ज़्यादा खजाना उसने समेट लिया तो वापस चलने के लिए मुड़ा। मुड़ते ही वो खड़े का खड़ा रह गया। माथे पर ठंडा पसीना आ गया, हाथ पैर ठंडे पड़ गए। उसके सामने 5-7 फुट के फासले पर वही सब्ज धारियों वाला खजाने का सांप ज़मीन से 3-4 गज ऊंचा खड़ा अपना फन फैलाए झूम रहा था। सिपाही जल्दी से संभल गया और सोचा कि सांप को किस तरह हलाक किया जाए। उसके करीबी ज़मीन पर एक पत्थर पड़ा था। सिपाही ने सोचा कि जल्दी से पत्थर ज़मीन से उठाकर सांप को कुचल देना चाहिए। बस वो पत्थर की तरफ खिसकने लगा। सांप भी आगे की तरफ सिरकने लगा था और सिपाही की नीयत को भांप गया था। सांप को अपनी तरफ सिरकते देखकर सिपाही एक एक कदम पीछे हटने लगा। उसका ख्याल था कि वो एकदम से झुककर पत्थर उठाएगा और सांप पर दे मारेगा, मगर उसे यह एहसास तक न था कि उसके सामने दुनिया के सबसे खतरनाक जहरीले सांप से है।
सिपाही जब पत्थर के करीब आया तो एकदम से झुका और चाहता था पत्थर उठाकर सांप के सर पर मारे कि सांप बिजली की सी तेजी के साथ आगे को लपक कर सिपाही की गर्दन पर डस चुका था। सांप जल्दी से पीछे हट गया। उसे खतरा था कि कहीं सिपाही उसके ऊपर न गिर पड़े, क्योंकि उस सब्ज सांप का जहर डसे हुए को इतनी मोहलत नहीं दिया करता था कि वो 1 मिनट के लिए अपने पांव पर खड़ा रह सके। ऐसा ही हुआ। सिपाही धड़म से पत्थरों पर गिर पड़ा। जवाहरात उसकी जेबों में ठुसे हुए थे और सोने के हार उसकी गर्दन में पड़े थे। उसके मुंह से झाग बहने लगी और आंखें उबलकर बाहर को निकल आईं। थोड़ी देर बाद सिपाही ने दम तोड़ दिया। उसकी लाश के पास आकर सांप ने चारों तरफ घूमकर उसे देखा, सूंघा और फिर उसकी जेबों से हीरे जवाहरात निकाल निकाल कर वापस संदूक में रखने लगा। जब सारे जवाहरात संदूक में रख दिए गए तो सांप ने उसकी गर्दन में से हार उतार उतार कर संदूक में डालने शुरू कर दिए। थोड़ी देर बाद सारा खजाना वापस संदूक में रखा जा चुका था। सांप ने संदूक को बंद कर दिया और खुद एक तरफ पत्थरों में जाकर गायब हो गया। दूसरे रोज सिपाही के गुम होने की खबर उड़ गई। जर्मन अफसर अब नाग का दोस्त बन चुका था। उसने नाग को अपने घर में ले जाकर उसकी दावत की, बड़ी मोहब्बत से पेश आया। नाग ने उसे बताया कि वो अपने भाई अंबर की तलाश में पेरिस जा रहा है, जो उसके से जंग के दौरान बिछड़ गया था। जर्मन अफसर ने कहा, पेरिस बहुत बड़ा शहर है, तुम उसे कहाँ तलाश करते फिरोगे? नाग ने कहा, कहीं ना कहीं तो उसे तलाश कर ही लूंगा। अब जर्मन अफसर ने नाग से कहा, भाई मेरी माली हालत बहुत खराब है, कर्जों ने मेरी कमर तोड़ कर रख दी है। अगर तुम किसी तरह से मेरी मदद कर सको तो मैं सारी जिंदगी तुम्हारा शुक्रिया अदा करता रहूंगा। नाग बोला, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? जर्मन अफसर ने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता कि तुम उस खजाने में से थोड़ी सी दौलत मुझे लाकर दे दो। नाग ने कहा, भाई ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि वो दौलत किसी की अमानत है और सांप उस पर पहरा दे रहा है। हाँ, अगर तुम पसंद करो तो मैं तुम्हें इस शहर के किसी बैंक से कुछ रुपए लाकर दे सकता हूँ। जर्मन अफसर चौंक कर बोला, मगर तुम कैसे कर सकोगे? ये तुम मुझ पर छोड़ दो। नाग ने सोचा कि बैंक तो जर्मनों के हैं, पैसा भी इन लोगों का है। अगर उसने 10-20 हजार रुपए किसी बैंक से लाकर दे भी दिए तो जर्मन कौम का कोई नुकसान नहीं होगा। उस रोज नाग एक बैंक में बाज की शक्ल में दाखिल हुआ और उस कमरे में आ गया जहां मेज पर नोट पड़े थे। उसने अपनी चोंच में नोटों की एक बड़ी सी गड्डी उठाई और उसे लेकर बाहर को उड़ गया। लोग शोर मचाते ही रह गए। नोट लाकर नाग ने जर्मन अफसर को दे दिए। मैंने अपना काम कर दिया, अब तुम जानो और तुम्हारा काम, मैं जा रहा हूँ। नाग वहां से चल पड़ा। स्टेशन पर आकर रेलगाड़ी में सवार हुआ और गाड़ी पेरिस शहर की तरफ रवाना हो गई। उधर पीछे ऐसा हुआ कि बैंक वालों ने नोटों के नंबरों को अखबारों में छाप कर ऐलान कर दिया कि किसी के पास इस नंबर के नोट निकले तो उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। जर्मन अफसर ने अखबार नहीं देखा था। वो मार्केट में सौदा खरीदने गया। उसने नोट दुकानदार को दिया। दुकानदार ने नंबर पढ़ लिया। उसी वक्त पुलिस को फोन कर दिया गया। पुलिस ने चोरी के इल्जाम में जर्मन अफसर को गिरफ्तार कर लिया। नाग रेलगाड़ी में सवार पेरिस की तरफ उड़ा चला जा रहा था। उसने एक स्टेशन पर अखबार देखा तो उसमें जर्मन अफसर की तस्वीर छपी थी। नीचे लिखा था कि उसे बैंक पर डाका डालने के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया गया है। नाग को बड़ा अफसोस हुआ क्योंकि जर्मन अफसर बेगुनाह था। हाँ, उसका इतना कसूर जरूर था कि उसने लालच किया था कि चोरी का माल वसूल कर लिया था। चूंकि उसने नाग के साथ अच्छे इखलाक का सलूक किया था, इसलिए नाग ने फैसला किया कि उसे उस अफसर की जान बचानी चाहिए, क्योंकि उस जमाने बैंक में डाका डालने की सजा मौत होती थी। नाग ने उसी स्टेशन से दूसरी गाड़ी पकड़ी और वापस चल पड़ा। वो शहर में दाखिल होते ही सीधा पुलिस स्टेशन गया जहां जर्मन अफसर कैद था। पुलिस अफसर ने नाग को बताया कि जर्मन अफसर को फौज के हवाले कर दिया गया है, जो कल शाम को उसे गोली से उड़ा देंगे। नाग तेजी से उस तरफ गया जहां जर्मन फौज रहती थी। यहाँ जबरदस्त पहरा था। एक सिपाही से उसने जर्मन अफसर के बारे में पूछा। जर्मन सिपाही ने ताज्जुब से पूछा, तुम कौन हो? नाग ने कहा, मैं उस जर्मन अफसर का दोस्त हूँ और इसकी खैरियत मालूम करने आया हूँ। जर्मन सिपाही कहने लगा, उसे तो आज शाम फांसी दे दी जाएगी। तुम अपनी जान बचाओ और यहाँ से जितनी जल्दी हो सके भाग जाओ, नहीं तो तुम्हें भी पकड़कर जेल में डाल दिया जाएगा। नाग ने बहरहाल उस सिपाही से इतना जरूर मालूम कर लिया कि जर्मन अफसर किस मकाम पर कैद था। नाग जरा दूर चला गया और एक दरख्त के नीचे बैठकर सोचने लगा कि अब उसे क्या तदबीर इख्तियार करनी चाहिए। आखिर उसे ख्याल आया। उसने सांस भरकर आंखें बंद कर ली। दोबारा जब आंखें खोली तो वो एक जर्मन जर्नैल की शानदार वर्दी में मलबूस था। वो सीधा जर्मन फौज के दफ्तरों की तरफ आ गया। गेट पर खड़े सिपाहियों ने एक जर्मन जर्नैल को बगैर स्टाफ कार के पैदल कैंप की तरफ आते देखा तो उनके हाथ पांव फूल गए। ये कैसा जर्नैल था कि पैदल ही चला रहा था। वो एकदम अटेंशन हो गए। जर्नैल नाग जब उनके करीब से गुजरा तो सिपाहियों ने एड़ियां जोड़कर जोर से सैल्यूट मारे और हेल हिटलर का नारा बुलंद किया। नाग ने सैल्यूट का जवाब दिया और आगे निकल गया। वो चाहता था कि पहचाने जाने से पहले पहले वो जेल की कोठरी में पहुंचकर जर्मन अफसर को आज़ाद करवा दे। जो ही वो जेल की कोठरी के पास आया, सामने एक जर्मन मेजर ने जर्नैल को देखते ही सैल्यूट मारा और हेल हिटलर का नारा बुलंद किया। नाग ने हाथ से सैल्यूट का जवाब देकर कहा, बैंक पर डाका डालने वाला अफसर कहाँ है? जर्मन अफसर को कुछ शक सा पड़ा कि ये कैसा जर्नैल है जो एक कप्तान के बारे में इतना परेशान है। बहरहाल उसने जेल का बताकर दफ्तर में जाकर पीछे फोन करके पूछा कि क्या किसी जर्नैल को हमारे कैंप का मुआयना करना था। उधर हेडक्वार्टर वालों ने सख्ती से कहा कि उन्होंने किसी जर्नैल को मुआयने के लिए नहीं भेजा, ये कोई जैली जर्नैल होगा, उसे फौरन गिरफ्तार कर लिया जाए। उसके हुक्म के साथ ही कैंप के 10-12 फौजियों ने जर्नैल नाग को घेरे में लेकर गिरफ्तार कर लिया। मालूम हो गया कि वो सचमुच का जर्नैल नहीं था। उसे भी जर्मन अफसर के साथ ही जेल में बंद कर दिया गया।
جرمن افسر کی آنکھوں میں آنسو تھے اور اپنے بچوں کو یاد کر کے رو رہا تھا۔ اسے رات کو پھانسی ملنے والی تھی۔ جرمن افسر نے ناگ کو پہچان لیا، وہ چپ ہو گیا۔ ناگ نے اسے ساری کہانی سنائی اور بتایا کہ اس کی مدد کے لیے آیا تھا اور پکڑا گیا۔ جرمن افسر کی آنکھیں سوجی ہوئی تھی، وہ کہہ رہا تھا مجھے موت سے ڈر نہیں لگتا، افسوس اس بات کا ہے کہ میرے مرنے کے بعد میرے بچے یتیم ہو جائیں گے، میرے بعد ان کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ ناگ کے دل پر جرمن افسر کی باتوں کا گہرا اثر ہوا۔ اس نے کہا فکر نہ کرو دوست، میں تمہیں اس پھانسی کی کوٹلی سے نکال کر لے جاؤں گا۔ جرمن افسر کو اتنا معلوم تھا کہ وہ جادوگر ہے اور جادوگری کر کے خود تو رہا ہو سکتا ہے لیکن اسے شاید رہا نہ کرا سکے گا۔ کہنے لگا تم خود تو طوطا یا چڑیا بن کر اڑ جاؤ گے لیکن مجھے موت کے چنگل سے کوئی نہ بچا سکے گا۔ ناگ نے کہا دوست، جو شخص چڑیا بن سکتا ہے وہ کچھ اور بھی بن سکتا ہے، لیکن وقت بہت کم ہے دوست، یہ لوگ آج رات کسی بھی وقت مجھے پھانسی دے دیں گے۔ ناگ کچھ سوچ کر کہنے لگا فکر نہ کرو، ابھی کچھ نہیں کچھ ہوگا۔ رات ذرا گہری ہوئی اور باہر بلیک آؤٹ کی وجہ سے اندھیرا ہو گیا تو ناگ نے کہا میری بات غور سے سنو، میں سانپ بن کر اس جیل سے باہر جا رہا ہوں، باہر سے میں دروازہ کھول دوں گا، اس کے بعد ہو سکتا ہے میں شیر بن جاؤں، تم اسی وقت میری پیٹھ پر سوار ہو جانا، خبردار دیر نہ کرنا اور مجھ سے ڈرنا بھی نہیں، وہ شیر میں ہوں گا، ناگ تمہارا ہمدرد، سمجھ گئے؟ جرمن افسر کچھ حیران سا تھا، کہنے لگا سمجھ گیا، ایسا ہی ہوگا۔ ناگ نے آنکھیں بند کر لیں۔ جرمن افسر نے دیکھا کہ ناگ ایک دم انسان سے سانپ بن گیا اور رینگتا ہوا جیل کی سلاخوں سے باہر نکل گیا۔ باہر ایک رائفل والا سپاہی پہرا دے رہا تھا۔ سانپ نے پیچھے سے جا کر اسے ڈس دیا، وہ لڑکھڑا کر گر پڑا۔ ناگ سانپ سے انسان بن گیا۔ اس نے سپاہی کی جیب سے چابی نکال کر کوٹلی کا دروازہ کھول دیا۔ باہر نکل آؤ، جلدی کرو۔ جرمن افسر اسی وقت باہر نکل آیا۔ سامنے ایک برآمدہ تھا، اس کے آگے سیڑھیاں تھیں اور پھر سڑک آ جاتی تھی۔ ناگ نے کہا اگر ہم نے یہاں سے جیپ اڑا کر بھاگنے کی کوشش کی تو یہ لوگ ہمیں بہت جلد پکڑ لیں گے، بہتر یہی ہے کہ یہاں سے بھاگ کر قلعے میں چلا جائے، پھر وہاں بیٹھ کر یہاں سے فرار ہونے کی تدبیر پر غور کیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب میں ان لوگوں میں نہیں رہ سکتا، میں یہاں سے فرار ہو کر برنل جاؤں گا اور اپنے بچوں کو لے کر سوئٹزرلینڈ چلا جاؤں گا۔ وہ ابھی یہی باتیں کر رہے تھے کہ سامنے سے دو سپاہی آتے نظر آئے۔ وہ آ گئے، بھاگو۔ جرمن افسر گھبرا گیا۔ ناگ نے کہا خبردار بھاگنا نہیں، میرے اوپر سوار ہو جانا۔ اتنا کہہ کر ناگ ایک خوفناک شیر بن گیا۔ جرمن افسر ڈر کر پیچھے ہٹ گیا۔ ادھر سپاہیوں نے دیکھا تو بکھلا کر پیچھے کو بھاگے۔ شیر نے غرا کر جرمن افسر کو اچکا اور اس کے قریب آ گیا۔ جرمن افسر کو ہر طرف موت نظر آ رہی تھی۔ وہ جلدی سے شیر پر سوار ہو گیا۔ اس کے سوار ہوتے ہی شیر زور سے دھڑا اور ایک ہی جس لگا کر برآمدے سے نکل کر سڑک پر آ گیا۔ سپاہیوں نے شیر پر گولیاں چلانی شروع کر دیں۔ جرمن افسر شیر پر جھک کر بیٹھا تھا۔ شیر دو تین چھلانگیں لگا کر سامنے والے درختوں کے اندھیرے میں گم ہو گیا۔ وہ درختوں سے ہو کر قلعے کی جانب نکل گیا۔ قلعے میں آ کر ناگ پھر سے انسان کی شکل میں آ گیا۔ جرمن افسر نے کہا ایسا جادو میں نے کبھی نہیں دیکھا، میں ابھی تک حیران ہوں کہ ایک انسان شیر کیسے بن سکتا ہے۔ ناگ ہنسا، پھر کہنے لگا اب ہمیں رات کے اندھیرے میں ہی یہاں سے بھاگ نکلنا چاہیے، صبح کی روشنی میں جرمن سپاہی ہمیں یہاں سے پکڑ سکتے ہیں۔ مجھے تو یہ لوگ کچھ نہیں کہہ سکتے مگر مجھے تمہاری فکر ہے، آؤ میرے ساتھ۔ کیا تم یہاں سے برلن جانا چاہتے ہو؟ ہاں، وہاں میرے بچے ہیں، میں انہیں لے کر سوئٹزرلینڈ جا کر آباد ہو جاؤں گا۔ ناگ نے کہا یہ بڑا خطرناک کام ہے کہ تم یہاں سے برلن جاؤ اور پھر وہاں سے اپنے بچوں کو لے کر سوئٹزرلینڈ پہنچو، پولیس تمہیں ضرور گرفتار کر لے گی۔ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ میں تمہیں سوئٹزرلینڈ پہنچا کر خود برنل جاؤں اور وہاں سے تمہارے بچوں کو لے کر تمہارے پاس آ جاؤں؟ اگر ایسا ہو سکے تو بہت اچھا ہے، کیونکہ جرمن گسٹاپو والے میرے بچوں کو بھی تنگ کریں گے۔ تو پھر تم یہاں سے کسی طرح سرحد پار کر کے سوئٹزرلینڈ چلے جاؤ اور وہاں پائیں ہوٹل میں ٹھہرو، میں تمہارے بچوں کو لے کر وہاں پہنچ جاؤں گا، ٹھیک ہے؟ اسی رات ناگ نے جرمن افسر کو ساتھ لیا اور قلعے سے نکل کر سوئٹزرلینڈ کی جانب روانہ ہو گیا۔ ساری رات وہ جنگل میں سفر کرتے رہے۔ صبح کی روشنی ہوئی تو انہوں نے ایک کھنڈر میں بیٹھ کر انتظار کیا۔ جب رات کا اندھیرا پھیلا تو انہوں نے پھر سے اپنا سفر جاری کیا۔ آخر جرمن افسر کو سوئٹزرلینڈ کی سرحد پر پہنچا کر ناگ واپس ہوا۔ یہاں سے اس نے ایک باز کی شکل اختیار کر لی اور برلن کی جانب اڑنا شروع کر دیا۔ ساری رات اور پھر سارا دن وہ پرواز کرتا رہا۔ ایک بار اس نے ایک پہاڑی کی چوٹی پر کچھ آرام کیا، تھوڑا بہت پھل کھایا، پانی پیا، تازہ دم ہوا اور پھر اڑنا شروع کر دیا۔ آخر اسی طرح 3 دن کے سفر کے بعد باز برلن کی فضاؤں میں پہنچ گیا۔ جرمن افسر نے اپنے گھر کا پورا پتہ ناگ کو بتا دیا تھا۔ شہر سے آ کر ناگ پھر سے انسان بن گیا۔ شہر کی حالت بہت خراب تھی، بمباری کی وجہ سے جگہ جگہ عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن چکی تھی۔ ناگ جرمن افسر کے بتائے ہوئے ایڈریس پر ایک گلی میں پہنچ گیا۔ یہاں اس نے ایک پرانے مکان کے دروازے پر دستک دی۔ اندر سے ایک زرد چہرے والی عورت نے دروازہ کھول کر باہر دیکھا۔ کس سے ملنا ہے؟ ناگ سمجھ گیا کہ یہی جرمن افسر کی بیوی ہے۔ اس نے کہا کیا میں اندر بیٹھ کر آپ سے بات کر سکتا ہوں؟ مجھے آپ کے خاوند نے یہاں بھیجا ہے۔ جرمن عورت ٹھٹک گئی۔ اس نے ناگ کو اندر بلا لیا۔ اندر بیٹھ کر ناگ نے ساری کہانی جرمن افسر کی بیوی کو بیان کر دی اور یہ بھی بتا دیا کہ وہ اسے اور اس کے بچوں کو ساتھ لینے آیا ہے۔ جرمن عورت کہنے لگی بھائی میرے 2 بچے ہیں، گسٹاپو پولیس ہماری نگرانی کر رہی ہے، میں نے کئی سپاہیوں کو مکان کے ارد گرد منڈلاتے دیکھا ہے، ہم یہاں سے کیسے نکل سکیں گے؟ ناگ نے کہا یہ بات تم مجھ پر چھوڑ دو، تم صرف اتنا کرو کہ آج کی رات تیار رہنا، ساتھ کوئی سامان نہیں اٹھانا، ساتھ کچھ نہیں لے جانا، صرف اپنے 2 بچوں کو ساتھ لے کر میرے ساتھ یہاں سے نکل چلو،
میں آدھی رات کو یہاں آؤں گا, تم تیار رہنا. میں تیار رہوں گی. ناگ واپس آ گیا. شہر میں آ کر وہ گھومنے لگا. ایک علاقے میں کچھ دکانیں کھلی تھیں. یہاں ایک دکان پر فوجی افسروں کی وردیاں بھی فروخت ہوتی تھیں. ناگ نے یہاں سے ایک وردی خریدنے کی کوشش کی مگر وہ کامیاب نہ ہو سکا. اس نے خانہ بدوشوں کے آخر 2 جوڑے خریدے اور رات کا اندھیرا پھیلتے ہی وہ عورت کے گھر آ گیا. اس عورت کا نام رینائے تھا. رینائے دونوں بچوں کے ساتھ اس کا انتظار کر رہی تھی. ناگ نے خود بھی خانہ بدوش کا لباس پہنا اور رینائے کو بھی خانہ بدوش عورت کا لباس پہنا دیا. بچوں کو بھی خانہ بدوش بنایا اور رات کے اندھیرے میں پچھلے دروازے سے نکل کر فرار ہو گئے. ناگ رینائے اور اس کے بچوں کو ساتھ لے کر شہر سے باہر آ گیا. یہاں کلب کے باہر کچھ پرانی قسم کی موٹر کاریں کھڑی تھی. ناگ نے کار کا دروازہ کھولا, اس میں بیوی بچوں کو بٹھایا, خود آگے بیٹھا اور کار سٹارٹ کر کے شہر سے باہر سوئٹزرلینڈ جانے والی سڑک پر روانہ ہو گیا. بلیک آؤٹ ہونے کی وجہ سے یہاں ہر طرف اندھیرا تھا. آسمان پر چاند نکل آیا تھا جس کی وجہ سے کچھ روشنی ہو گئی اور سڑک نظر آنے لگی تھی. کار کی بتیاں بجھا دی گئی تھیں. کار پوری رفتار سے چلی جا رہی تھی. آدھی رات کے بعد کار شہر کی آخری سرحد پر پہنچی تو وہاں جرمن فوج کھڑی تھی. ناگ نے رینائے کو سمجھا دیا تھا کہ وہ یہی کہے وہ خانہ بدوش ہیں اور سرکس میں کام کر کے اپنی روزی کماتے ہیں. انہوں نے کار کھڑی کر دی. 2 جرمن سپاہی چیکنگ کے لیے کار کے پاس آئے. ناگ نے مسکرا کر انہیں سلام کیا اور کہا کہ وہ خانہ بدوش میاں بیوی ہیں اور لگزمبرگ کے شہر کے بڑے سرکس میں کام کرتے ہیں. جرمن سپاہی نے کار کی تلاشی لی, بچوں کو پیار کیا اور آگے جانے کی اجازت دے دی. ناگ نے خدا کا شکر ادا کیا. وہ آگے روانہ ہو گئے. برلن شہر بہت پیچھے رہ گیا تھا. ان کا سفر جاری رہا. صبح ہوئی تو وہ لگزمبرگ کی سرحد پر تھے. یہاں بھی جرمن سپاہیوں نے ان کی پڑتال کی اور آگے جانے کی اجازت دے دی. یہ لوگ خانہ بدوشوں سے بڑی مہربانی سے پیش آتے تھے. شہر میں آ کر انہوں نے ہوٹل کے باہر کار کھڑی کی اور ناشتہ کیا. دوپہر تک وہاں آرام کرنے کے بعد انہوں نے دوبارہ اپنا سفر شروع کر دیا. سارا دن وہ سفر کرتے. رات کو ایک جگہ انہوں نے قیام کیا. دوسرے دن پھر اپنے سفر پر روانہ ہو گئے. دوپہر کے بعد سامنے سوئٹزرلینڈ کے پہاڑ نظر آ رہے تھے. سوئٹزرلینڈ کی سرحد زیادہ دور نہیں تھی. یہاں ہر طرف جرمن فوج پھر رہی تھی. سرحد قریب ہونے کی وجہ سے بڑا سخت پہرا تھا. ناگ ایک ہوٹل میں اتر گیا. یہاں انہوں نے سوچنا شروع کر دیا کہ کس طرح سرحد عبور کی جائے. ناگ نے کار فروخت کر دی. خانہ بدوشوں کا لباس اتار کر دوسرے کپڑے پہن لیے. ناگ نے رینائے اور اس کے بچوں کو ہوٹل میں چھوڑا اور خود حالات کا جائزہ لینے شہر میں نکل آیا. گسٹاپو پولیس کو پتہ چل گیا تھا کہ جرمن افسر کی بیوی فرار ہو گئی ہے. یہاں بھی ان کی خبر پہنچ گئی تھی اور گسٹاپو پولیس ان کی تلاش میں تھی. ناگ نے دیکھا کہ سوئٹزرلینڈ کی سرحد وہاں سے 2 میل کے فاصلے پر ہے اور سرحد کے ساتھ ساتھ جگہ جگہ فوج کی چوکیاں بنی ہیں اور فوج کے دستے تھوڑی تھوڑی دیر بعد گشت لگاتے پھرتے ہیں. ناگ نے ایک جگہ سے سرحد عبور کرنے کا فیصلہ کیا اور واپس ہوٹل میں آ گیا. اب وہ رات ہونے کا انتظار کر رہا تھا. اس نے رینائے کو بتا دیا کہ وہ آدھی رات کے بعد سرحد عبور کریں گے. رینائے نے کہا, سرحد عبور کرنا آسان نہیں ہے. جرمن فوج ذرا سے شک پر گولی چلا دیتی ہے. ناگ کہنے لگا, یہ بات تم مجھ پر چھوڑ دو, میں تمہیں جیسا کہوں تم ویسا کرتی جانا. جب رات کا اندھیرا پھیل گیا اور ہر طرف گہری خاموشی چھا گئی تو ناگ نے رینائے اور اس کے بچوں کو ساتھ لیا اور سرحد کے قریب آ کر ایک درخت کے نیچے چھپ کر بیٹھ گیا. سامنے وہ راستہ تھا جو سوئٹزرلینڈ کے ملک کو جاتا تھا اور جس کی ایک جانب جرمن فوج کی چوکی تھی. اس چوکی پر مشین گن کی ایک پوسٹ تھی. مورچے میں 2 سپاہی مشین گن لیے بیٹھے تھے. ناگ نے رینائے سے کہا, میں ان سپاہیوں کو ختم کرنے کے لیے جا رہا ہوں. تم لوگ اسی جگہ رہنا. جب تک میں واپس نہ ہوں یہاں سے ہرگز نہ ہلنا. ناگ چپکے سے اٹھ کر اندھیری جھاڑیوں میں گم ہو گیا. جب وہ اکیلا رہ گیا تو اس نے سانپ کا روپ بدل لیا اور جرمن فوج کے مورچے کی طرف رینگنے لگا. مورچے کے قریب پہنچ کر اس نے گردن اٹھا کر دیکھا. دونوں سپاہی مورچے کی دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھے باتیں کر رہے تھے. ناگ رینگتا ہوا دوسری طرف آ گیا. یہاں سے اندھیرے میں اتر کر وہ مورچے میں آ گیا. اس نے بڑی پھرتی سے ایک سپاہی کو ڈس دیا. وہ اچھل کر پرے ہوا اور اس کا گلا خشک ہو گیا. وہ یہ بھی نہ کہہ سکا کہ اسے سامنے ڈس لیا ہے. وہ تڑپ کر ٹھنڈا ہو گیا. دوسرا سپاہی کھڑا ہو کر اسے غور سے دیکھنے لگا. اچانک اس کی نظر سانپ پر پڑ گئی. اس نے سنگین اٹھا کر سانپ پر ماری. سانپ پھرتی سے پرے ہٹ گیا. سپاہی نے بکھلا کر دوسرے بار حملہ کیا تو خود ہی گر پڑا. سانپ نے بڑی تیزی سے حملہ کر کے اسے بھی ڈس کر ہلاک کر دیا. مورچے سے نکل کر اس نے دیکھا کہ سامنے ایک اور مورچہ ہے جہاں ایک جرمن سپاہی پہرا دے رہا ہے. سانپ رینگتا ہوا اس سپاہی کے پاس گیا اور اسے بھی اگلے جہان پہنچا دیا. اب میدان صاف تھا. ناگ بجلی جیسی تیزی سے رینگتا ہوا واپس ہوا. جھاڑیوں کے پاس آ کر کہا, میدان صاف ہے, جلدی سے میرے ساتھ ساتھ چلو. رینائے بچوں کو لے کر ناگ کے ساتھ چل پڑی. وہ سرحد کی پگڈنڈی پر دونوں مورچوں کے سامنے سے ہو کر گزر گئے. مورچوں میں تو سارے سپاہی ہمیشہ کے لیے خاموش ہو چکے تھے. وہ بھلا کیا کر سکتے تھے؟ ابھی وہ سرحد سے کافی دور تھے کہ اچانک 3 سپاہی سامنے سے گشت کرتے سامنے آ گئے. انہوں نے جو ایک خاندان کو سرحد عبور کرتے دیکھا تو رائفلوں کا رخ ان کی طرف کر کے چیخ کر کہا, وہیں رک جاؤ نہیں تو گولی چلا دیں گے. رینائے کی تو جان ہوا ہو گئی. وہ رک گئی. ناگ نے سوچا کہ کمبخت یہ مصیبت کہاں سے آ گئی. بہرحال سوائے رکنے کے کوئی چارہ نہ تھا, کیونکہ اگر وہ خود بھاگ بھی جاتا تو جرمنوں نے رینائے اور اس کے بچوں کو نہیں چھوڑنا تھا اور اس کا کوئی فائدہ نہیں تھا. ناگ نے رینائے سے کہا, اپنا آپ گرفتاری کے لیے پیش کر دو, باقی میں خود سنبھال لوں گا.
सिपाहियों ने रिनाई और बच्चों को हिरासत में ले लिया और संगीन दिखाकर उसे खेमे में लिया। यहाँ एक जर्मन कप्तान ने उनसे पूछा कि वो कौन है और बगैर पासपोर्ट के सरहद क्यों अबूर कर रहे हैं। नाग ने कहा, जनाब अली, हम खाना बदोश हैं, एक शहर से दूसरे शहर और एक मुल्क से दूसरे मुल्क में घूमते रहते हैं। हमारा तो काम है घूम फिर कर सर्कसों में काम तलाश करना है, भला हम पासपोर्ट कहाँ से ला सकते हैं। जर्मन कप्तान ने झिड़कते हुए कहा, बकवास बंद करो, तुम बड़े मकार खाना बदोश हो, तुम लोग हमारी जासूसी करते हो। अभी तुम्हें गस्टापो के हवाले करता हूँ, वो खुद मालूम कर लेंगे कि असल में तुम कौन हो और किसके लिए जासूसी करते हो। गस्टापो का नाम सुनकर रिनाई कांप गई। नाग भी परेशान हो गया कि फिर काम बड़ा लंबा हो जाएगा। उसने उसी वक्त उन लोगों को ठिकाने लगाने का फैसला कर लिया। कहने लगा, जनाब हमें प्यास लगी है, थोड़ा पानी तो पिला दें, फिर गस्टापो के हवाले कर दें। खामोश, हम तुम्हारे बाप के नौकर नहीं कि तुम्हारी खिदमत करते फिरे। उसने सिपाही को बुलाकर हुक्म दिया, इनकी निगरानी करो, मैं गस्टापो पुलिस के सरबराह को फ़ोन पर बुलाता हूँ। जर्मन कप्तान खेमे से बाहर निकल गया। एक जर्मन सिपाही राइफल तान कर उनकी निगरानी करने लगा। रिनाई तो गम से जर्द हो रही थी। उसने नाग की तरफ देखकर कहा, अब क्या होगा नाग भाई। नाग ने सरगोशी में कहा, घबराना नहीं, सब ठीक हो जाएगा। नाग ने सिपाही की तरफ देखकर कहा, भाई बच्चों को बड़ी प्यास लगी है, खुदा के लिए इन्हें थोड़ा सा पानी तो दे दो। सिपाही खेमे से बाहर निकल गया। रात का अंधेरा चारों तरफ पहाड़ियों और जंगल में फैला था। नाग ने रिनाई का हाथ दबाकर कहा, खामोशी से बैठे रहना, और फिर वो भी सिपाही के पीछे बाहर निकल गया। अभी सिपाही आधे रास्ते में ही था, सामने मोर्चे में पानी की छागल पड़ी थी। उसने एक सिसकार की आवाज़ सुनी, पलट कर देखा तो वहां से एक सुर्ख नाग फन फैलाए नजर आया। वो लर्ज गया, पीछे हटा और राइफल का निशाना लेकर गोली चलाने ही वाला था कि सामने लपक कर उसकी टांग पर डस दिया। नाग के जहन में ये खास असर था कि वो जिस्म से एकदम ताकत छीन लेता था और इंसान में हिलने जुलने की सकत नहीं रहती थी। जर्मन सिपाही के साथ भी ऐसा ही हुआ। उसके हाथ से राइफल गिर पड़ी और वो भी लड़खड़ाता हुआ ज़मीन पर गिर पड़ा। इस काम से फारिग होकर सांप मोर्चे की तरफ बढ़ा, क्योंकि वहाँ जर्मन कप्तान पीछे गस्टाफो को फ़ोन करने गया था। उसने देखा कि जर्मन अफसर फ़ोन घुमा रहा था और दो सिपाही उसके करीब खड़े पहरा दे रहे थे। सांप रेंगता हुआ जर्मन अफसर के पीछे आ गया। अचानक एक सिपाही की नज़र उस पर पड़ गई। उसने चीख कर कहा, सांप। इससे पहले कि जर्मन अफसर पीछे मुड़कर देखता, नाग अपना काम कर चुका था। वो अंधेरे में गायब हो गया। जर्मन कप्तान ज़मीन पर गिरकर बेजान हो गया। दोनों सिपाही पिस्तौल लेकर सांप की तलाश में निकले, मगर उन्हें भला सांप कहाँ मिल सकता था। एक सिपाही को सांप ने मौका मिलते ही डस दिया। अब बाकी रह गया एक, जो वहां से भाग गया। मैदान साफ पाकर सांप ने फिर से इंसान की शक्ल बदली और जल्दी से रिनाई से कैंप में आकर कहा, मैदान खाली है, जल्दी से भाग चलो। और वो तेजी से भागने लगे। बच्चों को उन्होंने कंधों पर उठा लिया था। उन्होंने सरहद अबूर कर ली। दूसरी तरफ एक पत्थर के पास आकर उन्होंने इत्मीनान का सांस लिया और कुछ देर आराम किया। यहाँ से चलकर एक छोटे से गाँव में पहुंचे। यहाँ नाश्ता किया और दोपहर का खाना खाकर नाग उन्हें लेकर बर्लिन शहर की तरफ रवाना हो गया। वो रेलगाड़ी में सफ़र कर रहे थे। सारा दिन और सारी रात सफ़र करने के बाद दूसरे रोज़ वो बर्लिन शहर के रेलवे स्टेशन पर पहुंच गए। यहाँ से नाग ने टैक्सी पकड़ी और पाइन होटल में पहुंचकर रिनाई और उसके बच्चों को जर्मन अफसर के हवाले कर दिया। जर्मन अफसर ने नाग के हाथ चूम लिए और कहा, भाई मैं तुम्हारा ये एहसान सारी ज़िंदगी फरामोश नहीं करूँगा, तुमने मुझे ख़रीद लिया है। नाग ने कहा, भाई ये मेरा इंसानी फ़र्ज़ था कि तुम्हारी मदद करता, और चूँकि मैं बड़ी आसानी से तुम्हारी मदद कर सकता था, इसलिए इसमें एहसान की कोई बात नहीं है। नाग ने एक रात बर्लिन शहर में रिनाई ख़ानदान के साथ आराम किया और फिर उन्हें खुदा हाफिज़ कहकर वापस फ्रांस के तरफ सफ़र शुरू कर दिया ताकि वो अंबर को तलाश कर सके। नाग ने इंसान की शक्ल में सफ़र करने के बजाय बाज बनकर उड़ते हुए सफ़र करने को ज़्यादा पसंद किया। अब बेहतर मालूम होता है कि ज़रा अंबर की भी खबर ली जाए कि वो फ्रांस में किस हाल में है। अंबर फ्रांस में नाग को तलाश कर रहा था। वो दिन भर शहर में घूमता फिरता रहता और रात को एक पुरानी सराय में आकर पड़ा रहता। जंग ज़ोरों पर थी। एक रोज़ शाम के वक्त अंबर नाग की तलाश में घूमते फिरते शहर के बाहर निकल गया। यहाँ उसने देखा कि एक पुरानी ऊंची शानदार पुरस्रार हवेली है जो एक छोटा सा किला मालूम हो रही है। वो इस हवेली की फसील के साथ साथ आगे बढ़ने लगा। वो थक गया था, बस एक जगह फसील की दीवार के नीचे बैठकर आराम करने लगा। इतने में क्या देखता है कि हवेली के ऊपर छठी मंजिल के एक कमरे की खिड़की खुली और उसमें से किसी ने संदूक रस्सी के साथ नीचे लटकाना शुरू कर दिया। शाम गहरी हो गई थी और हल्का हल्का अंधेरा चारों तरफ फैल रहा था। अंबर परे हटकर खड़ा हो गया। उसके आगे खाई थी जिसमें झाड़ियाँ उगी हुई थी। संदूक दीवार के साथ टकराता आहिस्ता आहिस्ता नीचे आता गया। अंबर ने आठ सुनी तो झाड़ियों की ओट में हो गया। क्या देखता है कि एक तरफ से दो आदमी चले आ रहे हैं। वो उस जगह पर खड़े हो गए जहाँ ऊपर से संदूक नीचे खिसकाया जा रहा था। संदूक अब नीचे हवेली की दीवार के पास ज़मीन पर लग गया। ऊपर से रस्सा नीचे फेंक दिया गया। दोनों आदमियों ने संदूक के गिर्द लिपटा रस्सा खोल दिया। इतने में ऊपर से रस्सा लटकाने वाला भी आ गया। अंबर झाड़ियों की ओट में ये सारा मंजर देख रहा था। उन तीनों ने ये संदूक घसीटा और खाई में ले जाकर एक तरफ रख दिया। अब उन्होंने एक जगह से ज़मीन खोदनी शुरू कर दी। जब काफ़ी गहरा गड्ढा खुद गया तो संदूक उसमें रखकर ऊपर मिट्टी डालकर उसे पुर कर दिया। इस काम से फारिग होकर वो दोबारा हवेली की दीवार के साथ साथ चलते हवेली के अंदर गुम हो गए। अंबर को बड़ी फिक्र हुई कि इस संदूक में आखिर है क्या।
देखना चाहिए। बस वो झाड़ियों की ओर से निकला और उसने वो जगह दोबारा खोदनी शुरू कर दी जहाँ संदूक दफन किया गया था। जमीन नरम थी, गड्ढा खुद गया, संदूक नजर आने लगा। अंबर ने सोचा कि संदूक को खोलकर देखा जाए कि उसके अंदर क्या शय है। हो सकता है कोई खजाना हो, मगर खजाने को दफन करने की क्या जरूरत थी। संदूक को ताला लगा था। अंबर ने जोर लगाकर ताला तोड़ दिया। संदूक का ढकना उठाया तो हैरत ज़दा होकर रह गया। संदूक के अंदर एक निहायत खूबसूरत औरत की लाश थी, जिसके घुटने उसके सीने के साथ दोहरे होकर लगे थे। अंबर बड़ा अफसोस करने लगा कि इतनी प्यारी औरत जान से मार डाली गई। अंबर संदूक का ढकना ऊपर रखने ही वाला था कि उसे यूं लगा जैसे औरत ने सांस लिया हो। वो जल्दी से औरत की लाश पर झुक गया। उसकी कलाई हाथ में लेकर नब्ज देखी। नब्ज बड़ी आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी। अंबर ने औरत को जल्दी जल्दी संदूक से निकालकर कंधे पर डाला और गड्ढे से बाहर लाकर जमीन पर रख दिया। कपड़ा खाई के पानी में डुबोकर औरत के मुंह पर निचोड़ा। पानी चेहरे पर पड़ने से औरत होश में आ गई। उसने आंखें खोलकर अंबर को देखा, लेकिन उसमें बोलने की ताकत नहीं थी। अंबर ने सोचा कि इस औरत को जितनी जल्दी हो सके वहां से ले जाना चाहिए। उसने सबसे पहले ये काम किया कि संदूक को दोबारा गड्ढे में डालकर ऊपर से मिट्टी डाल दी। फिर उस नीम जान औरत को कंधे पर डाला और उसे लेकर किले वाली हवेली से दूर उस कच्ची सड़क पर आ गया जो शहर को जाती थी। यहाँ उसको दूर से एक ट्रक आता दिखाई दिया। करीब आने पर अंबर ने ट्रक को रुकवा लिया। ये किसी किसान का ट्रक था जो उसमें फल की बोरियां लादे शहर से जा रहा था। अंबर ने कहा, भाई मेरी बीवी बहुत बीमार है, मुझे शहर जाना है। ट्रक वाले किसान ने कहा, बैठ जाओ पीछे। अंबर ट्रक पर सवार हो गया। औरत को भी उसने पास ही लिटा दिया। थोड़ी देर बाद वो शहर से बाहर सड़क के मोड़ पर उतर गया। यहाँ एक जगह उसका छोटा सा झोंपड़ा नमा मकान था जहाँ वो रहता था। अंबर ने औरत को अंदर लाकर पलंग पर लेटा दिया और उसे होश में लाने के जतन करने लगा, क्योंकि औरत एक बार फिर बेहोश हो गई थी। रात इसी तरह गुजर गई। सुबह सूरज निकला तो औरत को होश आ गया। अंबर ने उसको गरम गरम दूध और शहद पिलाया। अब वो औरत काफ़ी होशो हवास में थी। वो अंबर को देखकर कमज़ोर सी आवाज़ में बोली, मैं किस जुबान से तुम्हारा शुक्रिया अदा करूं भाई, तुमने मुझे मौत के मुंह से बचा लिया। अंबर ने हाथ के इशारे से उसे आराम करने के लिए कहा। दोपहर को भी अंबर ने औरत को गरम गरम दूध और शहद पिलाया। शाम तक औरत के जिस्म में दोबारा ताकत आ गई थी और वो उठकर पलंग से टेक लगाकर बैठ गई। अंबर ने उसे चूजे की यखनी पिलाई। वो उससे पूछने लगा, बहन क्या तुम इस राज पर से पर्दा उठाओगे कि ये लोग कौन थे जो तुम्हें जिंदा संदूक में डालकर जमीन के अंदर दफन कर गए। औरत ने गहरा सांस भरकर कहा, भाई मैं क्या बताऊं, मैं एक जागीरदार की दूसरी बीवी हूँ। मेरा खामन मर गया और उसकी जायदाद मेरे हिस्से में आ गई, क्योंकि उसकी कोई औलाद या बहन भाई नहीं था। हाँ, चाचाजाद भाई ज़रूर था जो बड़ा जालिम और फजूल खर्च था और हमेशा मेरे खामन से रुपए मांगने आया करता था। जब मेरे खामन की लाखों रुपए की जायदाद कानूनी तौर पर मुझे मिल गई तो उस जालिम चाचाजाद भाई पोंटी ने मुझे हलाक करने की कोशिश शुरू कर दी। हवेली के एक बूढ़े वफादार मुलाजिम ने मुझे बताया कि पोंटी मुझे मार डालने के मंसूबे बना रहा है। मैं डर ज़रूर गई, मगर क्या कर सकती थी। मेरा भी इस दुनिया में कोई नहीं था। दूर एक देहात में मेरी रिश्ते की एक खाला रहती थी, लेकिन मैं उसके पास जाना नहीं चाहती थी, क्योंकि खतरा था कि ये लोग मेरे साथ मेरी खाला को भी कत्ल कर डालेंगे। एक रात मैं अपनी ख्वाबगाह में लेटी पड़ रही थी कि पोंटी मेरे पास आया। मैं हैरान थी कि ये शख्स मेरी ख्वाबगाह में क्या करने आया है। अभी मैं उससे पूछने ही लगी थी कि वो क्या चाहता है कि उसने जेब से रुमाल निकालकर मेरे मुंह पर रख दिया और मैं बेहोश हो गई। उसके बाद मुझे कोई होश न रहा। फिर तुमने मुझे बताया कि पोंटी ने साथियों से मिलकर मुझे ज़मीन के अंदर जिंदा दफन कर दिया था, लेकिन मेरी किस्मत अच्छी थी कि तुम वहां गए और तुम मुझे मौत के मुंह से बचाकर यहाँ ले आए। उसने सारी कहानी सुना दी। बहन अनोती, तुम्हारी कहानी बड़ी होलनाक है। मेरा तो दिल दहल गया कि जायदाद की खातिर इंसान ये काम भी कर सकता है। अच्छा, अब ये बताओ कि तुम क्या चाहती हो? क्या खाला के यहाँ वापस जाना चाहती हो? अनोती ने कहा, अगर मैं खाला के पास चली भी गई तो ये लोग वहाँ पहुँचकर मुझे मार डालेंगे और मेरी खाला को भी जिंदा नहीं छोड़ेंगे। अगर मैं वापस हवेली में चली गई तो ये लोग दोबारा मुझे किसी न किसी तरह हलाक करने की कोशिश करेंगे और ख़ुद नाजायज़ तौर पर सारी जायदाद के मालिक बन बैठेंगे। अंबर ने पूछा, फिर तुम्हारा इरादा क्या है? अनोती कहने लगी, मैं चाहती हूँ कि अपनी आधी जायदाद से इस इलाके में हस्पताल बनाऊँ जहाँ गरीबों का मुफ्त इलाज हुआ करे, और बाकी जायदाद से एक कारखाना लगाऊँ जहाँ हज़ारों मजदूरों को कारोबार मिले और जिसकी आमदनी से अस्पताल के अखराजात पूरे होते रहें। अंबर ने कहा, बड़ा नेक ख्याल है, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि तुम वापस हवेली में जाओ, और अगर तुम हवेली में चली गई तो पोंटी तुम्हारी जान को ख़त्म करने के लिए दोबारा कोशिशें करेगा, और यकीन करो कि वो इस दफ़ा तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। अनोती ने आप भरकर कहा, मैं सोच सोच कर तो परेशान होती हूँ, मेरे पास इसका कोई इलाज नहीं है। अब तो यही दिल चाहता है कि दरिया में कूद कर मर जाऊँ, या फिर अच्छा था कि तुम मुझे संदूक से ना निकालते और मैं जिंदा ही ज़मीन के अंदर दफन हो जाती। अंबर ने अनोती के सर पर हाथ रखकर कहा, बहन अनोती, जब तक तुम्हारा यह भाई जिंदा है तुम्हारी तरफ कोई टेढ़ी आंख से भी नहीं देख सकता। अनोती की आंखों में आंसू आ गए। कहने लगी, तुम्हारा शुक्रिया भाई, लेकिन तुम नहीं जानते पोंटी बड़ा बदमाश और कातिल है। वो इससे पहले कितने इंसानों को कत्ल कर चुका है। उसके साथी उसके मामूली से इशारे पर लोगों को गोली मारकर हलाक कर देते हैं। तुम मेरे लिए अपनी ज़िंदगी खतरे में क्यों डाल रहे हो? बेहतर यही है कि मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। अंबर ने कहा, नहीं बहन, मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा, बल्कि तुम्हारे दुश्मनों को एक एक करके मौत के घाट उतार दूंगा। तुम बेफिक्र होकर अपनी खाला के पास चली जाओ। नहीं नहीं, मैं अपनी खाला
بیچاری کی زندگی خطرے میں نہیں ڈالوں گی. میں خودکشی کر لوں گی مگر یہ گوارا نہیں کروں گی کہ کسی کی زندگی میری وجہ سے چلی جائے. تم مجھے میرے حال پر چھوڑ دو. اتنا کہہ کر بیچاری عورت رونے لگی. امبر نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے تسلی دی اور کہا اچھا تو پھر تم میرے کہنے پر عمل کرو گی کیا؟ میں تم جس طرح کہو گے ویسا ہی کروں گی. امبر نے کہا تم ایسا کرو کہ کچھ دنوں کے لیے اپنی خالہ کے پاس چلی جاؤ اور جب تک میں واپس تمہارے پاس نہ آ جاؤں تم وہیں رہو. انوتی پریشانی سے امبر کو دیکھنے لگی. اور تم کب آؤ گے؟ میں بہت جلد تمہارے پاس آ جاؤں گا. مجھے صرف یہ معلوم کرنا ہے کہ تمہارا چچا زاد بھائی اب کیا کرنا چاہتا ہے. ظاہر ہے وہ اسی صورت میں تمہاری جائیداد کا مالک بن سکتا ہے جب قانون کو تمہاری لاش دکھا کر یہ ثابت کر سکے کہ تم مر گئی ہو، ورنہ وہ تمہاری جائیداد سے محروم رہے گا. میں یہی معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ تمہاری لاش کے بارے میں کیا کرنے والا ہے. انوتی نے کہا جیسے تمہاری مرضی بھائی، لیکن وعدہ کرو کہ تم جلدی واپس آ کر مجھے لے جاؤ گے، کیونکہ میں اپنی خالہ کے پاس بھی پریشان ہی رہوں گی. میں اس کی زندگی خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتی. تم فکر نہ کرو، میں بہت جلد تمہیں آ کر واپس لے جاؤں گا. امبر نے اسی روز انوتی کو ساتھ لیا اور ایک ریل کار میں سوار ہو کر فرانس کے دور افتادہ علاقے میں پہنچ گیا. یہاں اتر کر وہ ایک کھٹارا سی بس میں سوار ہوئے جو انہیں ایک ایسے گاؤں میں لے گئی جو دریا کے کنارے آباد تھا. اس گاؤں میں انوتی کی خالہ رہتی تھی. امبر نے انوتی کو اس کی خالہ کے حوالے کیا اور خود واپس شہر والی حویلی کی طرف روانہ ہو گیا. امبر واپس اپنے مکان پر آ گیا. اس نے ایک غریب آدمی کا بھیس بدلا اور سیدھا انوتی کی حویلی میں پہنچ گیا. دربان نے اسے روکا تو اس نے آنسو بہا کر کے کہا کہ وہ بڑا غریب اور مصیبت زدہ ہے. اس کا سارا خاندان بمباری میں ہلاک ہو گیا. اسے حویلی میں کہیں چھوٹی موٹی نوکری دلوا دی جائے. دربان نے جھڑک کر کہا بھاگ جاؤ یہاں سے، یہ کوئی کارخانہ نہیں ہے. جاؤ شہر میں کسی کارخانے یا فوجی دفتر کا رخ کرو. اتنے میں پونٹی یعنی انوتی کا چچا زاد قاتل بھائی کار میں سے گزرتا ہوا وہاں رک گیا. امبر نے اس کے آگے بھی اپنی داستانِ غم بیان کی تو اس نے پوچھا کیا تم کھانا پکا سکتے ہو؟ امبر سب کام جانتا تھا. اس نے جھٹ کہا کیوں نہیں جناب، میں 2 سال افریقہ کے ایک کمانڈر کے محل میں باورچی رہا ہوں. ٹھیک ہے، پونٹی نے کہا اس کو باورچی خانے میں پہنچا دو. جو حکم میرے آقا. امبر کو باورچی خانے میں پہنچا دیا گیا. یہاں ایک موٹی عورت باورچی کا کام کرتی تھی. اس نے نفرت سے امبر کی طرف دیکھ کر کہا کیوں رے تو کون ہے؟ دربان نے اسے بتایا کہ پونٹی صاحب نے اسے نیا باورچی رکھ لیا ہے. موٹی عورت نے کہکا لگا کر کہا یہ نوجوان لڑکا کیا خاک پکائے گا؟ پھر اس نے امبر سے کہا کبھی چولہا دیکھا ہے تم نے؟ کیا کیا پکا سکتے ہو؟ امبر نے کہا زردہ، قورمہ، بریانی، نرگسی کوفتہ، مرغ روسٹ، مرغ کری اور متنجن وغیرہ. باورچن ہنس پڑی. واہ واہ کیا فر بولے جا رہے ہو. اچھا ٹھیک ہے، پہلے ذرا مجھے ایک پیالی چائے تو بنا کر پلاؤ. ابھی بناتا ہوں. امبر نے اسی وقت پانی گرم کیا اور اس میں چائے کی پتی ڈال دی. باورچی عورت ذرا پرے کھڑی کام کر رہی تھی اور کبھی کبھی امبر کو چائے بناتے ہوئے بھی دیکھ لیتی تھی. اب اتفاق ایسا ہوا کہ جب پانی کھولنے لگا تو امبر نے کیتلی اٹھائی تاکہ گرم پانی سے پیالے صاف کرے، مگر کیتلی اس کے ہاتھ سے گر پڑی اور سارا پانی اس کے اوپر گر پڑا. کھولتا ہوا پانی تھا. باورچن چیخ مار کر امبر کی طرف بڑھی کیونکہ اس نے اپنی آنکھوں سے کھولتا ہوا پانی امبر کی ٹانگوں پر گرتا دیکھا تھا اور اس کے گیلے پاجامے سے گرم گرم بھاپ نکل رہی تھی. باورچن نے امبر کا پاجامہ اوپر کھسکایا. میرے خدا اب کیا ہوگا، تمہاری تو دونوں ٹانگیں جل گئی ہوں گی. میں ابھی ہسپتال والوں کی گاڑی منگواتی ہوں. لیکن باورچن یہ دیکھ کر حیران لگی کہ امبر کی ٹانگوں پر جلنے کا کوئی معمولی سا نشان بھی نہیں تھا اور نہ ہی کوئی چھالا پڑا تھا. امبر کے چہرے پر تکلیف کے آثار بھی نہیں تھے. وہ یوں بڑے اطمینان سے کھڑا تھا جیسے کچھ ہوا ہی نہیں، جیسے اس کے اوپر گرم پانی نہیں بلکہ ٹھنڈا پانی گرا ہو. باورچن نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے امبر کو دیکھا. یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ امبر نے مسکرا کر پوچھا کیا کس طرح ہو سکتا ہے؟ باورچن بولی یہ کہ گرم گرم کھولتا ہوا پانی کسی انسان کی ٹانگ پر گر پڑے اور وہاں کچھ بھی نہ ہو، ٹانگ بالکل نہ جلے بلکہ اس کے اوپر ذرا سا چھالا بھی نہ پڑے. یہ میں کیا دیکھ رہی ہوں؟ امبر نہیں چاہتا تھا کہ اس عورت پر اس کی خفیہ طاقت ظاہر ہو، مگر اب وہ اس سے چھپا بھی نہیں سکتا تھا. آخر اس نے کہا بات دراصل یہ ہے خالہ جان کہ میں نے اپنے جسم پر مینڈک کی چربی مل رکھی ہے جس کی وجہ سے میری ٹانگ جلنے سے بچ گئی. تم جھوٹ بول رہے ہو. خیر میں یقین کر لیتی ہوں. لیکن باورچن کے چہرے سے صاف معلوم ہو رہا تھا کہ اسے بالکل یقین نہیں آیا اور وہ امبر کو کوئی جن یا بھوت سمجھنے لگی ہے. رات کو امبر نے بڑا مزیدار کھانا پکا کر پونٹی اور اس کے دونوں دوستوں کو کھلایا جو اس رات صندوق زمین میں دفن کر رہے تھے. باورچن نے اسی رات پونٹی کو بتایا کہ نئے باورچی پر گرم گرم کھولتا ہوا پانی گرا مگر اسے کچھ نہیں ہوا. پونٹی نے آنکھیں سکیڑ کر باورچی کی طرف دیکھا. یہ عورت پونٹی کی ہمراز تھی. تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ باورچن بولی میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ نیا باورچی کون ہے، کہیں یہ کوئی بھوت وغیرہ تو نہیں؟ پونٹی کہکا مار کر ہنس پڑا. چلو موٹی عورت بھاگ جاؤ اور میرے لیے بڑی خوشبودار کھیر بنا کر لاؤ. باورچن چلی گئی. اتنے میں امبر ہاتھ میں کافی کا ٹرے اٹھائے اندر آیا. پونٹی نے کہا میاں کھانا تو تم بہت اچھا پکاتے ہو. شکریہ جناب. امبر میز پر کافی کے برتن سجانے لگا. پونٹی نے کہا سنا ہے تم پر کھولتا ہوا پانی گرایا مگر تمہارے جسم پر ذرا سا چھلا بھی نہیں پڑا، یہ کیسے ہو گیا؟ باورچن تو کہتی ہے کہ تم بھوت ہو. امبر نے ہنستے ہوئے کہا جناب ایسی کوئی بات نہیں، اصل میں پانی زیادہ گرم نہیں تھا اور پھر میری شروع سے ہی عادت رہی ہے کہ میں جب بھی باورچی خانے میں کام کرنے جاتا ہوں تو پاؤں اور پنڈلیوں پر مینڈک کی چربی کی مالش ضرور کر لیتا ہوں کیونکہ مینڈک کی چربی پر آگ جلدی اثر نہیں کرتی. یہ گر مجھے افریقہ میں ایک جادوگر نے بتایا تھا.
बहुत खूब, पॉन्टी मुस्कुरा कर काफ़ी बनाने लगा। अब तुम जा सकते हो। अंबर बाहर चला गया। अब पॉन्टी के दूसरे साथी भी आ गए और बातें करने लगे। अंबर दरवाजे के पीछे छुपकर उनकी बातें सुनने लगा। पॉन्टी कह रहा था कि हमें आज रात अनूती की लाश संदूक में से निकाल कर खाई के जौहर में फेंक देनी होगी। कल जब उसकी लाश पानी में तैरती होगी तो लोग यही समझेंगे कि अनूती ने खुदकुशी कर ली है। ठीक है बॉस, तो फिर आधी रात को तैयार रहना, हम तैयार हैं। अंबर जल्दी से बावर्ची खाने की तरफ आ गया क्योंकि दोनों आदमी बाहर निकल रहे थे। जब आधी रात गुजर गई तो अंबर अपनी कोठरी से निकलकर हवेली से बाहर आया। छुपता छुपाता वो झाड़ियों में पहुंचकर बैठ गया, जहां जरा दूर जमीन के अंदर संदूक दफन था, जिसमें पहले अनूती थी और अब वो खाली था। वो ये मालूम करना चाहता था कि जब ये कातिल संदूक को खाली देखेंगे तो क्या फैसला करते हैं। कुछ देर बाद वहां पोंटी अपने साथियों के हमरा आ गया। वो मट्टी की ढेरी के पास गए और पोंटी की निगरानी में दोनों आदमियों ने जमीन खोदनी शुरू कर दी। अंबर बड़ी दिलचस्पी से मंजर देख रहा था। गड़ा गहरा हो गया तो उसमें संदूक नजर आने लगा। पोंटी ने कहा, बस बस, अब ढकना खोलकर लाश बाहर निकालो। दोनों आदमी संदूक पर झुके। उसका ढकना खोला तो ये देखकर उनका रंग उड़ गया कि अंदर लाश गायब थी। पोंटी के माथे पर तो पसीना आ गया। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। लाश कहाँ चली गई उल्लू के पट्ठों। दोनों आदमी अपनी अपनी जगह परेशान खड़े एक दूसरे का मुंह तक रहे थे। सर, हमने आपके सामने लाश संदूक में डालकर यहाँ दफन की थी। हम खुद हैरान है कि लाश कौन निकाल कर ले गया। पोंटी ने परेशानी से इधर उधर टहलते हुए कहा, अब जल्दी से गड्ढे में मिट्टी डालकर इसे बंद कर दो और वापस चलो। अंबर उनके निकलने से पहले ही वहां से खिसक गया। दूसरे रोज पोंटी के चेहरे पर परेशानी साफ देखी जा सकती थी। उसके साथी वहां नहीं थे। अंबर चाय लेकर पोंटी के कमरे में गया तो उसे आवाज सुनाई दी। पोंटी बावर्ची से बातें कर रहा था। अंबर दरवाजे से कान लगाकर सुनने की कोशिश करने लगा। पोंटी कह रहा था, लाश कहाँ चली गई, कहाँ जा सकती है, कौन निकाल कर ले जा सकता है। इसका मतलब यह है कि किसी को हमारे राज का पता चल गया है। भांडा किसी वक्त भी फूट सकता है। बावर्चन बोली, ये काम किसी घर के बेदी का हो सकता है। ये कैसे मुमकिन है? हमने इंतहाई राजदारी से काम लिया था और फिर इस हवेली में सिवाय तुम्हारे और कोई गैर नहीं। मेरे दोनों साथी कभी लाश नहीं निकाल सकते। उन्हें लाश क्या दे सकती है भला? बावर्चन ने कहा, फिर उसे कौन ले गया? पोंटी कहने लगा, मुझे तो एक ही खौफ है, कहीं अनूती जिंदा ना हो। ये कैसे हो सकता है? बावर्ची ने पूछा। पोंटी बोला, अगर तो लाश निकालने वाले ने हमारे दफन करने के थोड़ी देर बाद इस संदूक खोलकर उसे निकाला है तो वो जरूर जिंदा होगी, क्योंकि जिस वक्त हमने अनूती को संदूक में बंद किया तो वो बेहोश थी। बावर्चन कहने लगी, जिस किसी ने भी ये काम किया है उसके जहन में यही ख्याल होगा कि अनूती को जिंदा बचा लिया जाए, क्योंकि लाश निकालने से क्या हो सकता है भला? इसका मतलब साफ साफ तौर पर यही हो सकता है कि कोई ऐसा आदमी इस घर में मौजूद है जो हमारी एक एक हरकत को देख रहा है, जिसने ये देखा कि हमने अनूती को बेहोश करके संदूक में डाला और फिर उसे गड्ढे में बंद कर दिया। उसके फौरन बाद उसने गड्ढा दोबारा खोदा और संदूक में से बेहोश अनूती को निकाल कर ले गया। काश हम अनूती को संदूक में दफन करने से पहले हलाक कर देते। पोंटी बोला, मुझे क्या मालूम था कि मेरी आस्तीन में कोई सांप है और मेरे घर में ही कोई ऐसा शख्स है जो मेरे किए किराए पर पानी फेर देगा। बावर्चन ने कहा, सवाल यह है कि अगर अनूती जिंदा है तो फिर हमारी जिंदगी भी खतरे में है, कानून हमें नहीं छोड़ेगा। पोंटी ने कहा, तुम अपने तौर पर मालूम करो कि यह हरकत किसने की है, और इस हवेली में कहीं नौकरों में से तो ये काम किसी ने नहीं किया। मैं चाहता हूँ कि तुम कल तक मुझे पूरी रिपोर्ट दो ताकि मैं उस शख्स को जल्द से जल्द जहन्नुम में भेज दूँ। बहुत बेहतर। अंबर चाय लेकर अंदर आ गया। पोंटी ने उसे गौर से देखा। अंबर ने महसूस किया कि पोंटी की नज़रों में शक है, मगर उसने कोई परवाह न की। वो चाय रखकर वापस चला गया तो पोंटी ने बावर्ची से कहा, मुझे ये आदमी भी मशकूक दिखाई देता है। बावर्ची ने कहा, ये तो कल यहाँ आया और हमने 2 रोज़ पहले अनूती को ज़मीन में दफन किया था। हाँ, ये भी ठीक है, पर फिर भी जाने क्यों मेरा दिल कहता है कि ये कोई पुरस्कार नौजवान है और महज बावर्ची नहीं है। मैं इस पर निगाह रखूंगी, आप फिक्र न करें। अंबर ने बाहर खड़े होकर ये बातें भी सुन ली थी। रात को खाना पकाने के बाद वो अपनी कोठरी में आकर लेट गया और सोचने लगा कि कौन सी तरकीब निकाली जाए कि जिससे अनूती के कातलों को कानून की गिरफ्त में दिया जा सके। अचानक उसे आहट सुनाई दी। उसने उठकर दरवाज़ा खोला तो बाहर बावर्चन खड़ी थी। अरे आंटी, तुम, क्या बात है, तुम इस वक्त क्या कर रही हो यहाँ? बावर्चन ने कामते हुए कहा, पहले मुझे अंदर आने दो, फिर सारी कहानी सुनाती हूँ। बावर्चन अंदर आकर पलंग पर बैठ गई। उसका रंग जर था। क्या बात है खाला, इतनी परेशान क्यों हो तुम? अब मकार बावर्चन ने एक झूठी कहानी गढ़कर अंबर को सुनाई। कहने लगी, तुमको तो मालूम ही है कि हमारी मालकिन गायब हो गई है। मुझे पोंटी के 2 साथियों पर शुबह है कि उन लोगों ने उसे कत्ल करके किसी जगह पर दफन कर दिया है। उसके बाद वह झूठ मूठ रोने लगी। अंबर उससे बड़ा मुतासिर हुआ। कहने लगा, क्या तुम्हारे ख्याल में उन दोनों ने मालका को हलाक किया होगा? क्यों नहीं, ये दोनों मशटंडे कातिल लगते हैं। हाय, मेरी मालका कितनी नेक और प्यारी थी। अंबर ने शायद जिंदगी की सबसे बड़ी गलती की और बावर्चन से कह दिया, तुम्हारा शक ठीक है आंटी, ये दोनों कातिल हैं। मैंने इन्हें अनूती की लाश को संदूक में डालकर जमीन में दफन करते देखा है। बावर्चन के रोंगटे खड़े हो गए। तो पोंटी का ख्याल दुरुस्त निकला, यही वो शख्स है जिसने अनूती की लाश को या बेहोश अनूती को संदूक में से निकाला है। बावर्चन ने और खोज लगाते हुए झूठे आंसू बहाकर अंबर से पूछा,
ہائے میری مالکن کہاں دفن ہے، خدا کے لیے مجھے بتاؤ، میں اس کی قبر سے لپٹ کر رہوں گی اور اس کی روح کو ثواب پہنچاؤں گی۔ امبر نے اس سے آگے باورچن کو کچھ نہ بتایا۔ باورچن روتی ٹسوے بہاتی وہاں سے چلی گئی واپس۔ اس سے جو کچھ معلوم کرنا تھا وہ اسے معلوم ہو چکا تھا۔ وہاں سے وہ سیدھی پونٹی کے کمرے میں گئی اور اسے جاتے ہی ساری بات بیان کر دی کہ امبر کو نوتی کے قتل کا علم ہے اور یقیناً اس شخص نے صندوق سے لاش غائب کی ہے۔ پونٹی کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ یہ کہاں سے آ گیا بدبخت، میں ابھی اس کی گردن اڑا دیتا ہوں۔ باورچن کہنے لگی نہیں نہیں، جذبات کو سنبھال کر رکھو، تمہیں ابھی امبر سے معلوم کرنا ہے کہ انوتی کہاں گم ہو گئی، اس شخص نے اسے کہاں چھپا رکھا ہے۔ ٹھیک ہے، میں اس کا انتظام کر لوں گا، تم جاؤ۔ باورچن چلی گئی۔ پونٹی نے اس وقت فون کر کے اپنے دونوں ساتھیوں کو بلایا، ان کے سامنے ساری بات کھل کر بیان کر دی۔ ایک بدماش نے چاقو نکال کر کہا میں ابھی اسے لا کر کے آتا ہوں۔ دوسرے نے پستول نکال کر کہا میں ساری گولیاں اس کے سینے میں اتار دوں گا۔ پونٹی نے کہا تم صرف ایسا کرو کہ اسے پکڑ کر تہخانے میں جکڑ دو، میں ابھی آتا ہوں۔ امبر اپنے پلنگ پر سو رہا تھا کہ دونوں بدماش اس کی کوٹری میں داخل ہوئے۔ ان کی ہاتھ سے امبر کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے دونوں کو پستول تانے اپنی طرف بڑھتے دیکھا مگر کوئی حرکت نہ کی۔ وہ ابھی اپنی طاقت کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ یہ لوگ کیا کرنا چاہتے ہیں اور پونٹی پر انوتی کی لاش کے غائب ہو جانے کے بعد کیا اثر ہوا ہے۔ ایک بدماش نے پستول کی نالی امبر کی کن پٹی سے لگا دی۔ خاموشی سے اٹھ کر کھڑے ہو جاؤ۔ امبر نے کوئی اعتراض نہ کیا۔ وہ سمجھ گیا کہ باورچن مکار نکلی ہے اور اس نے جھوٹے آنسو بہا کر اسے راز اگلوا لیا ہے اور اب پونٹی کے آدمی اسے پکڑنے آئے ہیں۔ امبر خاموشی سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ امبر کے دونوں ہاتھ اس کی پیٹھ پر باندھ دیے گئے۔ اب چپ چاپ آگے آگے چل پڑو۔ امبر آگے آگے چل دیا۔ بدماش اسے ویلی کے نیچے ایک کال کوٹلی میں لے گئے اور اندر ڈال کر دروازے پر باہر سے تالا لگا دیا۔ صبح کے وقت دروازہ کھلا اور پونٹی اپنے دونوں بدماشوں کے ساتھ اندر آیا۔ اس کے ہاتھ میں بھی پستول تھا۔ پستول کی نالی کا رخ امبر کی طرف کر کے پونٹی نے کہا صرف اتنا بتا دو کہ انوتی کو تم نے کہاں لے جا کر رکھا ہوا ہے، میں تمہیں صرف 1 منٹ دیتا ہوں۔ اگر تم نے نہ بتایا تو اس پستول کی ساری گولیاں تم پر چلا دوں گا۔ امبر کہنے لگا وہ تو خیر میں تمہیں کبھی نہیں بتاؤں گا، لیکن تمہیں میں بھی صرف 1 منٹ دیتا ہوں کہ یہاں سے اپنے ساتھیوں کو لے کر نکل جاؤ، کیونکہ تم نے انوتی کو قتل کرنے کی کوشش کی تھی تاکہ اس کی جائیداد پر ناجائز قبضہ کر سکو، لیکن خدا نے اسے بچا لیا۔ پونٹی اس کا منہ تکتا رہ گیا، پھر غصے میں بولا تو گویا تم ہی نے انوتی کو صندوق میں سے نکالا ہے۔ اس بات کو چھوڑو اور جو میں کہتا ہوں اس پر عمل کرو۔ اگر تم خود یہاں سے نہ گئے تو میں تمہیں خبردار کرتا ہوں کہ تم کو تمہارے دونوں ساتھیوں سمیت اسی ویلی میں ہلاک کر کے دفن کر دوں گا۔ پونٹی اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ کمبخت، تمہاری موت میرے ہاتھوں لکھی تھی، اور اس کے ساتھ ہی پستول کی گولیاں چلانی شروع کر دیں۔ پستول میں 7 گولیاں تھیں۔ ساتوں کی ساتوں گولیاں ایک ایک کر کے فائر ہوئیں اور امبر کے ماتھے سے ٹکرا کر واپس زمین پر گرتی چلی گئیں۔ پستول خالی ہو گیا اور امبر خاموش اپنی جگہ پر بیٹھا مسکراتا رہا۔ یہ منظر دیکھ کر پونٹی اور اس کے ساتھی دانتوں میں انگلیاں ڈال کر رہ گئے۔ اس کے ساتھی نے کہا استاد یہ جادوگر ہے، میں گولیاں چلاتا ہوں۔ اس کے ساتھی نے بھی اپنا پستول امبر پر خالی کر دیا۔ ساری گولیاں امبر کے جسم پر ٹکرا کر واپس زمین پر گر پڑیں۔ تیسرے ساتھی نے بھی اپنی پستول کی ساری گولیاں خالی کر دیں مگر امبر کو کچھ نہ ہوا۔ اب پونٹی نے جیب سے خنجر نکال کر امبر پر حملہ کر دیا۔ خنجر امبر کے سینے پر لگا اور دوہرا ہو گیا۔ پونٹی پریشان ہو کر پیچھے ہٹا۔ امبر نے کہا اب میری باری ہے پونٹی، تمہاری موت واقعی میرے ہاتھوں لکھی ہے، اب مجھے یقین ہو گیا ہے۔ امبر نے ذرا سا زور لگا کر وہ رسی توڑ دی جس میں اس کے ہاتھ بندھے تھے اور پونٹی کی گردن پر اس زور سے ہاتھ مارا کہ وہ نیچے گر پڑا۔ کڑاک کی آواز سے اس کی گردن ٹوٹ چکی تھی۔ دونوں ساتھی باہر بھاگنے لگے مگر امبر نے چھلانگ لگا کر انہیں دروازے کے پاس دبوچ لیا اور انہیں بھی اگلے جہان پہنچا دیا۔ یہاں سے فارغ ہو کر امبر باورچی خانے میں گیا۔ باورچن بڑے مزے سے رات کا کھانا تیار کر رہی تھی۔ اس نے امبر کو دیکھا تو حیران رہ گئی۔ تم یہاں کیسے؟ امبر نے کہا مکار لومڑی، تمہارے تینوں ساتھی جہنم میں جا چکے ہیں۔ تم نے اپنی نیک دل مالکن سے غداری کی تھی، اب تم بھی صندوق میں بند ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ باورچن تھر تھر کانپنے لگی۔ امبر نے اسے اٹھا کر کھڑکی کے باہر پھینک دیا۔ نیچے گہری کھائی تھی جس میں دلدل ہی دلدل تھی۔ باورچن کھائی میں گری اور دلدل نے اسے بہت جلد اپنے اندر جذب کر لیا۔ امبر حویلی سے نکل کر شہر کی طرف آ گیا۔ یہاں وہ بس میں سوار ہو کر دوسرے شہر کے اسٹیشن پر آیا۔ وہاں سے ریل گاڑی پکڑی اور سفر کرتا ہوا انوتی کی خالہ کے گھر پہنچ گیا۔ وہ انوتی کو واپس اس کی حویلی میں لے آیا۔ انوتی امبر کا دل سے شکریہ ادا کرنے لگی۔ اس نے نہ صرف اس کی جان بچائی بلکہ اس کی ساری جائیداد بھی واپس دلوا دی۔ کیا تم ہمارے پاس نہیں رہو گے؟ امبر بولا مجھے اپنے ایک بھائی ناگ کی تلاش ہے، اگر وہ مل گیا تو میں اپنی بہن ماریا کو لے کر جو سوئٹزرلینڈ میں ہے تمہارے پاس ضرور آؤں گا۔ امبر انوتی سے رخصت ہو کر واپس چل پڑا۔ ادھر ناگ بھی باز کی شکل میں اڑتے اڑتے فرانس کے اسی شہر میں آ پہنچا جہاں امبر ریلوے اسٹیشن پر کھڑا گاڑی کا انتظار کر رہا تھا۔ ناگ باز سے دوبارہ انسانی شکل میں آ گیا اور ریلوے اسٹیشن اس خیال سے آ گیا یہاں سے ریل گاڑی میں سوار کر پیرس جائے گا اور امبر کو تلاش کرے گا۔ ٹھیک اسی وقت ہوائی حملے کا سائرن ہوا اور اتحادیوں کے جہازوں نے بمباری شروع کر دی۔ ہر طرف چیخو پکار مچ گئی، دھماکوں پر دھماکے ہونے لگے۔ بمباری ختم ہوئی تو معلوم ہوا کہ ریلوے اسٹیشن تباہ ہو چکا ہے اور چاروں طرف لاشیں ہی لاشیں پڑی ہیں۔ ناگ بھاگ کر اندر گیا۔ اچانک اس کی نظر امبر پر پڑی جو زخمیوں کو نکال کر اسٹریچر پر ڈال رہا تھا۔ ناگ اس کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا۔ ہیں ناگ، تم کہاں؟ دونوں ایک دوسرے سے لپٹ گئے۔ ناگ نے اپنی ساری کہانی اور امبر نے اسے اپنی ساری کہانی سنائی۔
फिर वो दोनों वहां से स्विट्जरलैंड की तरफ रवाना हो गए ताकि वहां मारिया से जाकर मिला जाए। अंबर ने नाग को बता दिया कि मारिया स्विट्जरलैंड के एक सरहदी गांव में रहती है। स्विट्जरलैंड की सरहद पर पहुंचकर नाग ने कहा, यहाँ से निकलना दूसरे लोगों के लिए जान जोखिम का काम है, मगर हम बड़ी आसानी से निकल जाएंगे। नाग उसी वक्त सांप की शक्ल में जमीन पर रेंगने लगा। अंबर आगे आगे उस चौड़ी सड़क पर आ गया जो सरहद का काम देती थी और जिसके चारों तरफ जर्मन सिपाहियों ने मोर्चे संभाल रखे थे। जो ही जर्मन सिपाहियों ने एक शख्स को सरहद अबूर करते देखा, उन्होंने जोर से आवाज दी, हॉल्ट। मगर अंबर को भला रुकने की क्या जरूरत थी, वो उसी तरह सरहद की सड़क पर चलता रहा। जर्मन सिपाहियों ने मशीन गनों के मुंह खोल दिए। खुदा जाने कितनी हजार गोलियां अंबर के सारे जिस्म से टकरा टकरा कर नीचे गिरने लगी, मगर अंबर पर उसका कोई असर न हुआ। नाग सांप की शक्ल में उसके साथ साथ रेंग रहा था। जर्मन सिपाहियों ने अब गोले मारने शुरू कर दिए। दस्ती बम अंबर के इर्द गिर्द फटने लगे, मगर फिर भी अंबर पर कोई असर न हुआ और वो बड़े आराम से चलता हुआ सरहद की दूसरी तरफ निकल गया। वो दोनों यानी नाग और अंबर स्विट्जरलैंड की सरहद में दाखिल हो चुके थे। दूसरी तरफ जर्मन सिपाहियों की हजारों गोलियां और कितने ही दस्ती बम जाया हो गए थे और वो एक दूसरे का मुंह तक रहे थे कि ये कोई आदमी था या कोई भूत था। दोस्तों, ये कहानी जारी है। क्या नाग और अंबर मारिया से मिल सके? जब ये दोनों गांव पहुंचे तो मारिया कहाँ थी? ये सब जानने के लिए इसी कहानी की अगली किस्त मुलाजा कीजिए नेक्स्ट वीडियो में, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और हमारे चैनल हैदरवाइज को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।